एक लंबी रात ख़त्म हुई थी। आज इस्लामाबाद में धुंध का राज भी ख़त्म हुआ था। सुबह 9 बजे ही हर तरफ धूप थी। लोग घरों से बाहर निकल आए थे। आज हर कोई सुनहरी धूप के मज़े ले रहा था। कुदरत के भी कैसे कैसे निराले रंग हैं। जून जुलाई में इसी धूप की वजह से लोग घरों से बाहर नहीं निकलते और सर्दियों में लोग इस धूप की तलाश में रहते हैं। वो जो पर्दों पर हाथ फेर रही थी, आलियान की आवाज़ पर कांटा हाथ में चुभा था। वो इस वक्त इसका सामना बिल्कुल नहीं करना चाहती थी। शर्म से इसका चेहरा सुर्ख हुआ था। डर से वो 2 कदम दूर हुई थी। हवा से इसकी शॉल कंधे से सरकी थी। आलियान की आंखों के आगे कल रात के मनाजर लहराए थे, तो इसने कर ही दिया इजहार मलिहा से अपनी मोहब्बत का। वो इससे मोहब्बत कर ही बैठा था जिससे वो नफ़रत का दावेदार था। क्या मोहब्बत ऐसी ही होती है? क्या मोहब्बत पर हमारा इख्तियार नहीं होता? क्या मोहब्बत यूं ही बेबस कर देती है जैसे आलियान आफरीदी कर दिया था? वो कैसे अपनी अना कुर्बान करके इसे ये बोले कि वो इससे प्यार करता है? वो जो सितमगर है अचानक इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया है, या वो हार गया है? वो 4 सालों से इस मोहब्बत से भाग रहा था, इन गहरी नम आंखों से भाग रहा था जो इसे सोने नहीं देती थी। वो जो बेचैनी थी, वो जो गुस्सा था, क्या वो मोहब्बत थी? क्या मोहब्बत इतनी जालिम होती है? अलिहान आफरीदी मुख्तलिफ सवाल इसके जहन में गर्दिश कर रहे थे जिनका इसके पास कोई जवाब नहीं था। लेकिन एक सच वो मान चुका था, इसे अब इन आंखों में आंसू अच्छे नहीं लगते थे। वो अब आंखों को और रुलाना नहीं चाहता था। वो अब इससे कैसा बदला लेता? जब वो इसे हार गया था, अपने ज़मीर से हार गया था। वो जब भी इस पर कोई जुल्म करता था तो इसका ज़मीर इसे सोने नहीं देता था। ये कैसी नफ़रत थी आलिहान आफरीदी की? क्या ऐसे ही नफ़रत मोहब्बत में बदल जाती है? कल इसने मलिहा पर अपने जज्बात अयां कर दिए थे। क्या अब वक्त आ गया था कि वो सब भूल कर एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करें? वो दोनों ही कुछ फीट के फासले पर खड़े एक दूसरे से नजरें चुरा रहे थे। आलियान ने एक कदम इसकी तरफ बढ़ाया था। आली किसी की आवाज़ पर इसके उठते कदम रुके थे। दुनिया जैसे फ्रीज हो गई थी। 4 सालों बाद यह आवाज़ इसके पास गूंजी थी। मलिहा अपनी जगह से लड़खड़ाई थी। आलियान पलट कर देखना नहीं चाहता था, जैसे अगर वो पलटेगा तो वो सैराब इससे दूर चला जाएगा। इसकी नज़रें सामने मलिहा पर थी जिसके चेहरे का रंग बिल्कुल पीला हो गया था। आली, अब किसी ने तड़प कर पुकारा था। अलियान एक झटके से मुड़ा था। लारेब! लब बहुत आहिस्ता से हिले थे। वो भाग कर इसके गले लगी थी। मलिहा के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट बिखरी थी। आंखों के गोशे भीगे थे। इसने जोर से शॉल अपनी मुट्ठियों में भींचा था। पता नहीं क्यों, पर लारेब को ऐसे अपने नज़दीक देख इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। वो मिली के सामने शर्मिंदा हो रहा था, पर क्यों? वो ऐसे ही खड़ा मलिहा को देख रहा था जिसकी आंखों से मुसलसल आंसू गिर रहे थे। आली, मैं मेरे बाबा? लारेब की आवाज़ पर वो होश में आया था। 4 साल बाद वो इसके सामने थी जिससे कभी दिन रात बातें हुआ करती थी। इसे रोता देख दिल में कई दर्द उठा था। आली, मेरे बाबा। लारेब, आलिहान ने इसे खुद से अलग किया था। क्या हुआ है? बैठो इधर। आलिहान इसे थामता लॉन में बनी कुर्सी की तरफ लाया था। मेरे बाबा आली, वो मुझे। रिलैक्स लारेब, इसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या कहे। इनसे कुछ फीट दूर खड़ी मलिहा इन्हें हैरानगी से देख रही थी। आली, लारेब ने इसके दोनों हाथ पकड़े थे। वो जो मेरे बाबा ना। हिचकियों से इससे बोला नहीं जा रहा था। शदीद खांसी हुई थी। वो दीवाना वार रो रही थी खांसी की वजह से। अब इसे सांस भी नहीं आ रहा था। मलिया, पानी लाओ जल्दी। वो परेशानी से इसकी कमर थपथपा रहा था। खड़ी क्या हो, जल्दी करो, पानी लाओ। इसे ऐसे ही खड़ा देखकर आलियान अब ऊंची आवाज़ से बोला था। मलिया जल्दी से अंदर भागी थी। पानी का ग्लास बाहर भेजा था। कुलसुम सफाई करने आ चुकी थी। ये लो पानी पियो। रिलैक्स, अंदर चलकर बात करते हैं। वो आलियान के साथ खड़ी हुई थी। 2 कदम साथ चलते ही वो लड़खड़ाई थी और इसकी बाहों में झूल गई थी। आलियान के हाथ पांव भी फूले थे। वो जल्दी से इसे बाहों में भरता अंदर भागा था। मलिहा जो इनके लिए कॉफ़ी बना रही थी, इसे ऐसे आलियान की बाहों में देखकर बहुत बेचैनी हुई थी। मिली, जल्दी से डॉक्टर को कॉल करो। हरी अप। मलिहा भी परेशान हुई थी, पर लारेब को इनके बेडरूम में लेकर जाने की ज़रूरत तो नहीं थी।
कुछ देर में डॉक्टर भी आ गया था। कोई गहरा सदमा लेने की वजह से वो बेहोश हुई हैं। इनकी हालत नाजुक है, इन्हें कुछ खिलाएं पिलाएं और टेंशन से दूर रखें, डॉक्टर ने ख़ास हिदायत दी थी। मलिया एक बार भी कमरे में नहीं गई थी। वो वहीं बाहर सोफे पर बैठी हुई थी जब आलियान सीढ़ियों से उतरता दिखाई दिया था। क्या हुआ है लारेब के बाबा को? मुझे नहीं पता। झूठ मत बोलो मलिहा, मुझे बताओ मामा लोग किधर गए हैं? आलियान की आवाज़ बुलंद हुई थी। वो किसी की डेथ? लारेब के बाबा फौत हुए हैं ना? वो हाँ या ना? आलिहान धाड़ा था। मलिहा अपनी जगह से उछली थी। इसने ज़ोर से हाँ में सर हिलाया था और आलिहान ने गुस्से से इसके सामने पड़ा टेबल उल्टा था। मलिहा ने ज़ोर से अपनी आंखें बंद की थी। इतनी बड़ी बात हो गई और किसी ने मुझे बताना ज़रूरी नहीं समझा। क्या चाहती हैं अब मामा मुझसे? कर ली तो है तुमसे शादी, और क्या करूं मैं? किस हक से इन्होंने ये बात छिपाई मुझसे? और तुम्हें पता था ना, सब जानबूझकर नहीं बताया मुझे। मुझे लगा आपको पता होगा। ओ प्लीज़, ये मासूम नहीं बना करो मेरे सामने। सारे फसाद की जड़ हो तुम। आलिहान ऊपर सीढ़ियों से लारेब उतरी थी। तुम क्यों आ गई नीचे? तुम्हें रेस्ट करना चाहिए था। इससे बात करते हुए आलिहान का लहजा नरम तरीन था। वो 4 सालों बाद भी इतनी खूबसूरत थी। मलिहा को अपना आप इसके सामने ज़ीरो लगा था। वो बहुत खूबसूरत थी, जैसे जन्नत की कोई हूर होती है। इसीलिए तो आलिहान कभी इसे बोल नहीं पाया था। मिली ने यही वजह सोची थी। मैं ठीक हूँ। अब यहाँ क्या हुआ? वो टूटे हुए कांच की तरफ इशारा करती बोली थी। कुछ भी नहीं, तुम आओ बाहर चल कर बात करते हैं। मलिहा है तुम्हारी बीवी? लारेब की बात पर जैसे आलिहान गौर ही नहीं किया था। मलिहा कुलसुम के साथ मिलकर खाने की तैयारी करो, इसे हुक्म देता वो लारेब को लेकर बाहर लॉन में गया था। इसकी हैसियत वो बता गया था, लेकिन अब इससे बुरा कुछ हो नहीं सकता था। शायद यही इसकी ज़िंदगी थी और इतनी ही इसकी अहमियत थी। एक काम जो मलिहा आलिहान आफरीदी अब ज़िंदगी भर नहीं कर सकेगी, वो है ख्वाब देखना, किसी चीज़ का भरम रखना, कुछ अच्छा होने की उम्मीद रखना। मलिहा आलिहान आफरीदी ज़िंदगी के हाथों आज फिर हार गई। माजी आज सामने आ गया। वो ही कसूरवार थी, इसे ही सज़ा मिलनी चाहिए थी। एक आंसू खामोशी से पलकों का दामन छोड़कर उतरा था, जिसे वो बेदर्दी से साफ कर गई थी। कुलसुम बिरयानी बनाई है आज? बाहर लारेब अपने ऊपर बीती कहानियां आलिहान को सुना रही थी और वो जैसे सब भूल गया था। इसके आने से आलिहान के दिल में पता नहीं क्या चल रहा था। कुछ देर पहले वो मलिहा के बारे में अलग जज्बात का इजहार कर रहा था, लेकिन अब लारेब के आ जाने से जैसे माजी भी वापस आ गया था। सारे दर्द फिर से ताज़ा हुए थे। लारेब वो कितना प्यार करती थी इससे, लेकिन इसने क्या किया? इसके साथ धोखा, बेवफाई। क्या वो इसके इस सब के काबिल थी? क्या कसूर था लारेब का? क्या कसूर था मेरे बाबा का, जिन्हें मलिया ने अपनी गर्ज के लिए? आह काश मलिया तुम इतनी खुद गर्ज ना होती, तुम इतनी बेहिस और जालिम ना होती। वो लारेब के आंसू देखता अलग ही सोचों में गुम था। बेशक इसके दिल में लारेब के लिए कोई जज्बात नहीं थे, लेकिन इसे इसकी हालत पर रहम आ रहा था। कहीं ना कहीं वो खुद को इसका कसूरवार समझ रहा था। इसे लगता था लारेब ने सिर्फ गुस्से में आकर इस लड़के से शादी की, सिर्फ और सिर्फ आलिहान से बदला लेने के लिए, और जल्दबाजी में ले गए फैसलों का यही अंजाम होता है। लारेब ने जिस लड़के के साथ शादी की थी, इसमें इसके घर वालों की मर्जी शामिल नहीं थी। इसके घर वाले यही चाहते थे कि वो आलिहान से शादी करे, लेकिन वो एक ऐसे लड़के के साथ शादी नहीं कर सकती थी जिसने इसे धोखा दिया था। इसका कहना था कि जो एक दफ़ा बेवफाई करता है वो फिर बार बार करता है। लारेब के घर वालों ने इससे सारे रिश्ते ख़त्म कर दिए थे और इसका शौहर वो कुछ और ही चाहता था। इसीलिए वो आज आलिहान के घर आई थी, क्योंकि अब इसका अपना कोई घर नहीं रहा था। मैडम, खाना लगा दिया है मैंने। ठीक है, आप आलिहान और लारेब को बुला लीजिएगा। मलिहा एक नज़र डाइनिंग टेबल पर सजे खाने पर डालती अपने कमरे की तरफ चली गई थी। वो दोनों अभी रात के 8 बजे भी बाहर लॉन में बैठे बातें कर रहे थे। आलिहान तो भूल ही गया था कि इस घर में कोई तीसरा वजूद भी रहता है। बाहर से अब आवाज़ें आ रही थी दोनों की। थोड़ी देर बाद लारेब की हंसी गूंजती थी। शायद आलिहान इसका मूड ठीक करने की गर्ज से इसे बहला रहा था, जबकि अंदर से मलिहा को बुलाने की जहमत किसी ने नहीं की थी। पता नहीं क्यों इसे लगा था कि आलिहान इसे खाने के लिए तो ज़रूर बुलाएगा, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ था। दरवाजे पर दस्तक हुई थी। मलिहा के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। वो भाग कर दरवाजे के पास गई थी।
وہ سر کہہ رہے ہیں کافی بنا دیجیے، ان سے بولو خود بنا کر پی لیں، یا وہ جس مہرانی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اسے بولے میں نوکرانی نہیں ہوں ان کی۔ ملیحہ نے دھڑام سے دروازہ بند کیا تھا اور غصے سے جا کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ شاید پہلی دفعہ اس کی آواز اتنی اونچی ہو گئی تھی۔ وہ جیلس ہو رہی تھی، لاریب سے اسے نفرت تھی، اس لڑکی سے، کیونکہ وہ عالیحان کی محبت تھی۔ اس نے سب کچھ برداشت کیا تھا، پر اب عالیحان کسی اور کو توجہ دے یہ برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ دروازے پر ایک بار پھر سے دستک ہوئی تھی۔ کیا ہو گیا ہے؟ ایک بار کہہ دیا نا، نہیں پانی نہیں بنانی مجھے۔ ملیحہ کی بات ادھوری ہی رہ گئی تھی، کیونکہ دروازے پر سامنے عالیحان تھا۔ مادے پر انگنت بل اور سرخ آنکھیں لیے اسے گھور رہا تھا۔ عالیحان، وہ اسے سائڈ پر کرتا اندر آیا تھا اور بغیر اس پر ایک نظر ڈالے کمرے کی لائٹ بند کی تھی اور بستر میں گھس گیا تھا۔ اس کا ذہن مختلف سوچوں میں منتشر تھا، وہ تھک چکا تھا۔ ان سب چیزوں سے اس کی زندگی میں کچھ ٹھیک کیوں نہیں تھا؟ جب وہ ماضی بھولنے کی کوشش کرتا تھا تب ماضی ایک آئینے کی طرح آ کر اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا تھا۔ اس ماضی نامی بیماری سے لڑتے لڑتے اسے 4 سال ہو گئے تھے۔ اس نے سب کچھ تو کھو دیا تھا، اپنے بابا، اپنی محبت، اور اب اپنا چین اور سکون بھی۔ وہ چاہتا کیا تھا؟ وہ یہی سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ کیوں وہ ملیحہ کا کام تمام نہیں کر دیتا؟ اگر اس سے اتنی نفرت ہے تو کیوں اسے جلا کر راکھ نہیں کر دیتا؟ اس کا کیا قصور تھا ملیحہ سے نکاح کرنا؟ اس کا کیا قصور تھا جو اسے لاریب بے وفائی کہہ گئی؟ اس کا کیا قصور تھا جو اسے لاریب بے وفا کہہ گئی؟ کیا لاریب کو اتنا ہی یقین تھا اس پر؟ کیا قصور تھا اس کا کہ وہ اپنے بابا کو اپنی صفائی میں 2 لفظ نہ کہہ پایا، ان کو یہ بتا ہی نہیں پایا کہ کسی مجبوری کے تحت اس نے نکاح کیا؟ اس کی آنکھوں سے وہ منظر کیسے دور ہوتا؟ اس کے بابا کا زخمی سرا اس کی گود میں تھا، ان کے خون سے اس کے مہندی کا جوڑا رنگین ہوا تھا۔ اس نے اپنے بابا کے خون کی مہندی لگائی تھی۔ اس کی آنکھیں نم ہو رہی تھی۔ کمرے کی لائٹ ابھی تک جل رہی تھی۔ اسے اپنے اوپر ملیحہ کی نظریں محسوس ہوئی تھی۔ ملیحہ وہیں کھڑی تھی۔ 5 منٹ گزر گئے تھے۔ وہ دوبارہ اٹھا تھا اور اس کے قریب پڑا تھا۔ ملیحہ حیران و پریشان زیرو لائٹ کی روشنی میں اسے اپنی طرف بڑھتا دیکھ رہی تھی۔ عالیحان نے دروازہ دھڑام سے بند کیا تھا اور کمرے میں جلتا زیرو بلب بھی بند کیا تھا۔ ملیحہ نے غصے سے پورے کمرے کی لائٹ دوبارہ آن کی تھی۔ وہ جو آنکھوں پر بازو رکھے سونے کی کوشش کر رہا تھا، روشنی کی وجہ سے جھنجھلاہٹ کا شکار ہوا تھا۔ ملیحہ اسے جھنجھلایا دیکھ کر دل ہی دل میں خوش ہوئی تھی۔ عالیحان نے آ کر دوبارہ لائٹس بند کی تھی اور ایک غصے بھری نظر صوفے پر بیٹھی ملیحہ پر ڈالی تھی۔ اس نے بھی دوبارہ لائٹ جلائی تھی۔ اگر ایسا تھا تو پھر ایسا ہی وہ بھی انسان ہے، اسے بھی غصہ آتا ہے۔ لائٹس بند کرو۔ کچھ دیر بعد عالیحان کی جھنجھلائی ہوئی آواز آئی تھی۔ وہ اس وقت بالکل اس سے لڑنے کی حالت میں نہیں تھا، جبکہ وہ ٹیٹوں کی طرح اتنی سردی میں صوفے پر لیٹی رہی تھی۔ اس کی آواز کو مکمل اگنور کیا تھا۔ تنگ آ کر عالیحان نے دوبارہ آ کر لائٹس بند کی تھی، لیکن وہ دوبارہ بستر میں گھستے ہی اسے محسوس ہو چکا تھا کہ وہ دوبارہ لائٹس آن کر چکی ہے۔ بار بار اتنی سردی میں گرم بستر سے اٹھنا اور اوپر سے اس کی ڈٹائی، وہ عالیحان کو جان بوجھ کر غصہ دلا رہی تھی۔ اب کی بار عالیحان غصے سے اٹھا تھا اور پھر سے لائٹس بند کی تھی۔ ملیحہ کے ہاتھ ابھی لائٹس آن کرنے بڑے ہی تھے کہ کسی نے جھٹکے سے اسے دیوار کے ساتھ لگایا تھا۔ سمجھتی کیا ہو تم خود کو؟ چھوڑیں مجھے۔ اگر اب تم نے لائٹس آن کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ عالیحان اس سے دور ہوتا غصے سے بولا تھا۔ آپ سے برا کوئی ہے بھی نہیں۔ وہ ہلکا سا بڑبڑائی تھی، لیکن آواز مقابل کے کانوں تک ضرور پہنچی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ ذرا دوبارہ بولو۔ میں نے کہا کہ میں کروں گی لائٹس آن۔ وہ آج بغیر اٹکے بولی تھی۔ اپنی حد میں رہو تم ملیحہ۔ میں اپنی حد میں ہی ہوں، آپ اپنی حد بھول رہے ہیں شاید۔ کہنا کیا چاہتی ہو تم؟ جو بدتمیزی تم نے پہلے کافی نہ بنا کر کی ہے نا، وہ میں بھولا نہیں ہوں ابھی تک، اور جو بدتمیزی آپ نے کل رات کی ہے وہ میں بھی نہیں بھولی ہوں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی آواز میں نمی شامل ہوئی تھی۔ عالیحان ایک پل کو خاموش ہوا تھا، پھر سختی سے اس کی کلائی دبوچی تھی۔ اپنا حق وصول کیا ہے میں نے، اور جب میرا دل کرے گا میں اپنا حق وصول کروں گا، اور مجھے اس پر کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ اس کے لہجے اور گرفت میں بلا کی سختی تھی۔ میں کوئی کھلونا نہیں ہوں اور آپ کو کوئی حق نہیں ہے مجھ پر۔ اس کی گرفت سے آزاد ہونے کی ایک ناکام کوشش کی تھی تم نے۔ مجھے تم پر کون کون سے حقوق حاصل ہے یہ میں تمہیں بتا چکا ہوں۔
کل کیا پھر سے بتاؤں؟ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، علیحان آفریدی مر سکتا ہے لیکن تم جیسی خود غرض لڑکی سے محبت کبھی نہیں کر سکتا۔ اسے روتا دیکھ اس نے طنزیہ کہا تھا۔ چلو شاباش، لائٹس بند کرو نہیں تو اس کمرے سے دفع ہو جاؤ۔ وہ ستم گر تھا، اسے کسی اس کی اوقات بتا کر پتہ نہیں اسے کون سا سکون ملتا تھا۔ وہ بیڈ پر واپس چلا گیا تھا لیکن وہ وہیں کھڑی تھی۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے لائٹس بند کی تھی۔ ایک بار پھر وہی اندھیرا اس کے روبرو تھا، پر بیڈ کی جانب کی غلطی اس نے نہیں کی تھی۔ صبح علیان کی آنکھ کھلی تھی۔ اس نے ایک نظر بیڈ کی دوسری طرف ڈالی تھی جو خالی تھی، مطلب رات کو وہ بیڈ پر نہیں آئی تھی۔ علیان نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا تھا۔ گھڑی صبح کے 7 بجا رہی تھی۔ لاریب کی واپسی، اس کا اور ملیحہ کا رشتہ، گل بیگم کا جھوٹ بولنا، وہ بہت الجھا ہوا تھا۔ وہ ملیحہ کا سامنا کرنے سے کترا رہا تھا۔ جب جب وہ اس سے دور رہنے کی کوشش کرتا تھا وہ اس سے الجھ پڑتی تھی۔ وہ رات کو آرام سے سونا چاہتا تھا لیکن وہ اسے مسلسل تنگ کر رہی تھی، لیکن ایسا اس نے پہلی دفعہ کیا تھا۔ پر علیان آفریدی کو وہ بھی برداشت نہیں ہوا تھا۔ وہ آہستہ سے اٹھتا صوفے کے قریب آیا تھا۔ وہ آڑی تیڑھی شال کو اپنے اوپر بچھائے سو رہی تھی۔ آنسوؤں کے مٹے مٹے نشانات سردی سے ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے۔ علیان کو اس پر ڈھیر غصہ آیا تھا۔ خود کو تکلیف پہنچا کر کیا ثابت کرنا چاہتی تھی وہ؟ علیان نے بہت آرام سے اس کے چہرے پر آئے بالوں کو پیچھے کیا تھا۔ کیوں ہو تم اتنی معصوم؟ میں تم سے محبت نہیں کر سکتا، کبھی بھی نہیں۔ تمہاری آنکھوں میں ٹھہری ہوئی سنجیدگی میری زندگی سنجیدہ بنائے رکھتی ہے۔ تمہارے لبوں پر ٹھہری ہوئی مسکراہٹ میری زندگی مہکائے رکھتی ہے۔ پر سنو، تمہاری سنجیدگی اب مجھے بہت پریشان رکھتی ہے۔ تمہاری مسکراہٹ مجھے اداس رکھتی ہے۔ پتہ ہے کیوں؟ تمہاری سنجیدگی میں کئی راز پوشیدہ ہیں۔ تمہاری مسکراہٹ کے پیچھے غموں کا سایہ ہے۔ سنو، مجھے اپنا رازدار بنا لو کہ زندگی میں کچھ سہارے بہت ضروری ہوتے ہیں۔ ہم کسی کے ہو کر بھی کسی اور کے ہوتے ہیں۔ دیکھو، کچھ درد بانٹ لیتے ہیں، ایک ہی سرہانے پر سر رکھ کر کچھ نیند ادھار لیتے ہیں۔ سنو، تم میرے ہو جاؤ کہ خواہشوں کا احترام کیا کرتے ہیں۔ دل جیتنے بھی پتھر ہو، نرم دلوں کا کچھ لحاظ کرتے ہیں۔ سنو، ایسے حالات بنتے رہتے ہیں، لوگ بچھڑتے رہتے ہیں، پر کسی کی بات دل سے لگا کر یوں دل چھوٹا نہیں کرتے، کانٹوں سے ڈر کر پھول چھوڑا نہیں کرتے۔ کوئی 1 بجے کے قریب ملیحہ کی آنکھ کھلی تھی۔ کمرہ خالی پڑا تھا لیکن اپنے اوپر بلینکٹ دیکھ وہ حیران ہوئی تھی۔ کیا چاہتا ہے یہ شخص مجھ سے؟ علیان کا رویہ اس کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ پر ایک بات تو طے تھی، کل رات اس کی باتوں سے اندازہ ہو گیا تھا کہ ملیحہ اس کے لیے بس ایک کھلونا ہی ہے۔ بدگمانی دل میں بڑھنے لگی تھی۔ وہ فریش ہو کر نیچے آئی تو سامنے ہی صوفے پر لاریب کوئی میگزین لے کر بیٹھی ہوئی تھی۔ کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ 2 دن پہلے اس لڑکی کا سگا باپ مرا ہے۔ رکو لڑکی، ملیحہ کی کچن کی طرف بڑھتے قدم رکے تھے۔ علیان کے سامنے تو اس نے ملیحہ کو مخاطب نہیں کیا تھا۔ تم اور علیان ایک روم میں رہتے ہو؟ کیا مطلب؟ مطلب کہ تم اور علیان ایک ہسبینڈ وائف کی طرح رہتے ہو۔ اس بات سے آپ کو کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ اب علیان مجھ سے شادی کرے گا تو مطلب تو مجھے ہے نا؟ لاریب کی بات پر ملیحہ کی آنکھ پھٹی تھی۔ کیا ہوا، یقین نہیں آ رہا ہے کیا؟ جھوٹ ہے یہ۔ جھوٹ تو وہ تھا جو تم نے بولا تھا، اس سے اس کا بھروسہ توڑا تھا۔ اپنے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ ملیحہ نے اب کوئی لحاظ نہیں رکھا تھا۔ لاریب کے ماتھے پر سلوٹیں پڑی تھی۔ بہت زبان چلنے لگی ہے تمہاری۔ خیر، علیان مجھے بتا چکا ہے کہ تم دونوں میں ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے اور نہ کبھی بن سکتا ہے۔ تمہاری اس کی نظروں میں کیا اہمیت ہے یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ ایک آنسو ملیحہ کی آنکھوں سے گرا تھا۔ اس ستمگر نے یہ بھرم بھی توڑ دیا تھا۔ اپنا اور اس کا رشتہ پتہ نہیں کیوں اسے لگا تھا کہ وہ اپنے درمیان ہونے والی بات کسی تیسرے کو نہیں بتائے گا، لیکن وہ کوئی تیسرا تھوڑی تھی، وہ تو محبت تھی علیان کی جو اب واپس لوٹ آئی تھی۔ تم آج بھی ویسی ہی ہو، بات بات پر رونے والی، ڈرپوک۔ اور ایک راز کی بات بتاؤں، ایسی لڑکیاں علیان کو شروع سے ہی زہر لگتی ہیں۔ آنسو اب قطار کی صورت بہہ نکلے تھے۔ ویسے تمہارے ایک راز میرے پاس اب بھی موجودہ ہے، اگر وہ بھی علیان کو۔ ملیحہ لڑکھڑاتے لڑکھڑاتے بچی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ ایک دم زرد پڑا تھا، دل کی دھڑکن تھم سی گئی تھی۔ پاپا پلیز، میں نے تو کچھ نہیں بولا، ایسا مت کرے، ایسے نہیں مزہ آ رہا۔ پتہ ہے تمہیں اور علیان کو ایک ساتھ دیکھ کتنا دکھ ہوا تھا مجھے۔
آپ کیا چاہتی ہیں اب مجھ سے؟ میں نے تو کسی کو کچھ نہیں بتایا. تمہارا کیا بھروسہ اگر تم نے سب کو وہ راز بتا دیا تو؟ میں نہیں بتاؤں گی، کبھی بھی نہیں. ہچکیوں سے روتے ہوئے وہ بے بسی کی مورت ہی لگ رہی تھی، لیکن مقابل رحم دل نہیں تھا. اچھا اب یہ ڈرامہ بند کرو اور جا کر ناشتہ بناؤ میرے لیے. شاباش. ملیا نے زور سے ہاں میں سر ہلایا تھا اور کچن کی طرف بڑھی تھی. خالہ پلیز واپس آ جائیں. اپنی آستینہ سے آنکھیں رگڑتی وہ اب ناشتہ بنانے میں مصروف ہو چکی تھی. اگر وہ راز عالیحان کو، اس سے آگے سوچنا بھی محال تھا. گرم تیل ہاتھ پر گرا تھا لیکن وہ پھر بھی ناشتہ بنانے میں مصروف تھی. روز عالیحان کے لیے ناشتہ بناتے بناتے کچھ تو پریکٹس ہو گئی تھی اسے. ہاتھ بہت جل رہا تھا پر پرواہ کسے تھی. انسان کو مر جانا چاہیے لیکن بزدل نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس پر تو موت کا خوف بھی حاوی تھا. اس نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے ماں باپ کو مرتے دیکھا تھا. جان کیسے نکلتی ہے، انسان کتنی اذیت برداشت کرتا ہے، یہ سب اس نے دیکھا تھا. کیسے اس کی ماں کے بازو میں خنجر پیوست ہوا تھا، کیسے اس کے باپ پر گولیاں چلی تھی. وہ گواہ تھی، ہاں وہ بزدل تھی، ڈر کے مارے چھپ گئی تھی اپنی ماں کی گود میں. لیکن پتہ نہیں کیوں اس کی ماں کی گود خون آلود تھی. اس کے باپ کے جسم سے خون کیوں نکل رہا تھا؟ آسمان کیوں اتنا کالا اور خطرناک منظر پیش کر رہا تھا؟ یکدم اندھیرا کیوں چھا گیا تھا؟ اتنی بارش کیوں تھی کہ کوئی اس کی آواز بھی نہیں سن پا رہا تھا؟ وہ 16 سالہ لڑکی سڑک کنارے اس اندھیری رات میں اپنے ماں باپ کی لاش ساتھ تن تنا کیوں رہ گئی تھی؟ وہ بزدل نہیں تھی لیکن اس رات کے بعد وہ بزدل بن گئی تھی. کاش ماما میں آپ کو بچا پاتی. کچھ سال پہلے کا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے گھوما تھا. بابا اس دفعہ میں پورا ہفتہ رہوں گی خالہ کے گھر. رہ ہی نہ لو تم. پورا ہفتہ ایک دن تو رہا نہیں جاتا تم سے. اپنے بابا کے بغیر رات کو محترمہ رونا شروع کر دیتی ہیں. نائلہ بیگم نے اس کا مذاق بنایا تھا. جی نہیں، میں نہیں روتی، ہے نا بابا؟ ہاں جی، میری بیٹی نہیں روتی. رونا تو بزدلوں کا کام ہے اور میری بیٹی بہت بہادر ہے. اعظم صاحب ڈرائیونگ کرتے اپنی بیٹی کی حمایت میں بولے تھے. وہ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی. آج ہی اس کے میٹرک کا رزلٹ آیا تھا اور اب وہ سب عالیحان لوگوں کے گھر جا رہے تھے ملیحہ کی ضد کی وجہ سے، کیونکہ وہ مسلسل نینا سے رابطے میں تھی اور نینا ساتھ اس کی بنتی بھی بہت تھی. اس لیے چھٹیاں ہوتے ہی اس نے تیاری پکڑ لی تھی. بابا اس بارش کی وجہ سے ہم لیٹ ہو جائیں گے اور مجھے اب بھوک بھی لگ رہی ہے. چلو جی، اب بارش کو کیسے روکیں ہم؟ بارش کو نہیں روک سکتے، بھوک کو تو روک سکتے ہیں نا. بابا آپ اس دنیا کے سب سے اچھے بابا ہیں. وہ گاڑی کی پچھلی سیٹ سے اٹھ کر ان کے گال چوم کر بولی تھی. ہم کچھ بھی نہیں کھا رہے. باہر بارش دیکھیں، اوپر سے پہلے ہی اتنی رات ہو چکی ہے. ادھر پہنچ کر کھا لینا. مما آپ ہمیشہ میری کوئی بات نہیں مانتی. ہاں آپ تو جیسے میری ساری باتیں مانتی ہیں نا. بابا دیکھیں ماما کو آج ہی میرا رزلٹ آیا ہے، وہ بھی اتنا اچھا، اور یہ مجھے ڈانٹ رہی ہیں. ماما مجھ سے پیار نہیں کرتی. نائلہ نہیں ڈانٹنا کرو میری شہزادی کو. ٹھیک ہے میں نہیں ناراض ہوتی، یہ میری بھی تو شہزادی ہے. شیشہ نیچے کرو ملیحہ. وہ بہت پیار سے بولتے بولتے یکدم غصے سے بولی تھی. ماما باہر سے بارش آ رہی ہے، بہت مزے کی لگ رہی ہے. دیکھا آپ نے اعظم، پھر آپ کہتے ہیں میں اسے ڈانٹا نہ کروں. ابھی وہ لوگ ایک دوسرے سے الجھ ہی رہے تھے جب یکدم کچھ گاڑیاں ان کے گاڑی کے آگے رکی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کی گاڑی پر فائرنگ ہونا شروع ہو گئی تھی. ملیحہ نیچے ہو جاؤ، یکدم اعظم صاحب چیخے تھے. بابا یہ کیا ہو رہا ہے بابا؟ وہ صورتحال سمجھ نہیں پا رہی تھی. اس نے دیکھا تھا اس کے بابا کی سائیڈ والا شیشہ ٹوٹا تھا. اعظم بابا. اس کا دل زندگی میں پہلی دفعہ اتنا زور سے دھڑکا تھا. اس کے بابا کو کچھ لوگ گھسیٹ کر گاڑی سے باہر نکال رہے تھے. بابا باہر مت نکلنا. نائلہ باہر مت نکلنا. گاڑی کو لاک لگاؤ نائلہ. ملیحہ چھپ جاؤ. اس کے بابا دیوانہ وار چلا رہے تھے. چھوڑو میرے بابا کو. وہ یکدم گلا پھاڑ کر چیخی تھی. دیکھتے ہی دیکھتے ان لوگوں نے اس کی ماما کو بھی گاڑی سے باہر نکالا تھا. ملیحہ کو لگا تھا اب اس کی جان نکل جائے گی. اب اس نے کچھ نہ کیا تو وہ لوگ اس کے ماما بابا کو مار دیں گے. وہ بالکل سیٹ کے پیچھے چھپی ہوئی تھی. اتنے اندھیرے میں وہ سب کی نظروں سے دور تھی. اس نے کانپتے ہاتھوں سے خالہ کے گھر کا نمبر ملایا تھا. بیل جا رہی تھی لیکن کوئی فون نہیں اٹھا رہا تھا. یہ خوف کہ اس کے ماں باپ چھین جائیں گے سب پر بھاری تھا.
वो फ़ोन को वहीं फेंकती गाड़ी का दरवाज़ा खोल गई थी, लेकिन वो सीधा मुंह के बल सड़क पर गिरी थी। इसने देखा था कुछ लोगों ने इसकी माँ को पकड़ा हुआ था और कुछ लोग इसके बाबा को मार रहे थे। वो बारिश से मुकम्मल भीग चुकी थी। वो चीख रही थी, लेकिन इसे सिर्फ बारिश के बरसने की आवाज़ आ रही थी। वो कदम आगे बढ़ाना चाहती थी, लेकिन इसके कदम जम गए थे। इसकी टांगें काँप रही थी। अचानक एक आवाज़ गूंजी थी, गोली की आवाज़। फिर इस जैसी 3 और आवाज़ें गूंजी थी। इसकी आंखें सामने का मंजर देखते साकित हुई थी। इसका बाप सड़क पर लहूलुहान पड़ा था। इसने देखा था इसकी माँ चीख रही थी। इसकी माँ के बाजू पर अचानक किसी ने खंजर से वार किया था। वो लड़खड़ा कर गिरी थी और इसके साथ ही मलिहा भी। वो लोग अपना काम खत्म करके जैसे आए थे वैसे ही चले गए थे, लेकिन मलिहा वहीं थी, बिल्कुल साकित। बुत नुमा जिस्म लिए वो सांस नहीं ले पा रही थी। बारिश के बरसने में और तेजी आई थी। इसे पूरी सड़क लहू से डूबी हुई लगी थी। इसे लगा था आज की रात एक क़यामत है, और वो क़यामत ही थी। वो खड़ी नहीं हो सकती थी। वो सड़क पर रेंगते हुए अपने माँ के पास गई थी और इनकी आगोश में छुप गई थी। इसने ज़ोर से इनके गले में बाहें डालकर जैसे खुद में भींचा था। इसका दिल बहुत ज़ोर से धड़क रहा था, लेकिन यकीन किसका था? मामा। इसके लब हिले थे। मलिहा। चंद टूटे अल्फाज इसकी माँ के लबों से निकले थे। मामा। वो बाबा। वो इनके चेहरे पर हाथ रखती इन्हें बुला रही थी, जिनके चेहरे पर करब था, अजियत थी, एक खौफ था। इनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। मामा आप रोए मत, मैं बाबा को। वो अभी इनसे बात ही कर रही थी जब इसे एक हिचकी की आवाज़ आई थी। अब इसकी माँ के चेहरे पर कोई दर्द नहीं था, कोई अजियत नहीं थी। वो बाबा, वो लोग। मामा। मामा। मैं अकेली नहीं। बेरब्त जुमले इसके मुंह से निकल रहे थे। मामा आप। मामा आप बोले ना। मामा। जैसे जैसे इसकी आवाज़ बुलंद होती, बारिश के बरसने में भी तेज़ी आती। बादल गरज रहे थे। इसे लगा था आज ये बादल इस पर गरज रहेंगे, आज ये अंधेरा इसे खा जाएगा। बिजलियां जो आसमान पर चमक रही थी इसके वजूद पर गिर जाएंगी। इसकी माँ की आंखें खुली थी, लेकिन पलकें साकित थी। वो बोल क्यों नहीं रही थी? मामा उठे। मामा आपको चोट लगी है ना? मामा। वो हाँ बाबा, मैं बाबा को लेकर। वो एकदम इनसे दूर हुई थी। बाबा। वो एकदम उठकर अपने बाबा के पास भागी थी। बाबा। वो मामा। लेकिन इसके बाबा का चेहरा भी वैसा ही था, बिल्कुल साकित। इनका लिबास सब हो चुका था। वो इनके पास बैठी थी। बाबा। वो मामा। इसकी आवाज़ रुधी गई थी। आप लोग कुछ बोल क्यों नहीं रहे? आप लोगों को कुछ नहीं होगा, मैं बचा लूँगी आपको। वो बुलंद आवाज़ में रो रही थी। कोई है यहाँ, मेरी मदद करो। वो सड़क पर भागती चिल्ला रही थी, लेकिन इसकी मदद करने का कोई नहीं आया था। पापा उठे। आपकी मलिहा को डर लग रहा है। मामा आप बोलती क्यों नहीं है? क्या ज़िंदगी की इतनी ही वक़्त होती है? क्या कोई ऐसे 2 पल में ज़िंदगी से हार जाता है? इस दिन मलिया इस अंधेरी रात में सड़क किनारे अपनी माँ बाप की लाश साथ तन्हा थी। इस रात बहुत अंधेरा था, हर दर्जे का अंधेरा, और वो अंधेरा इसके वजूद में शामिल हो गया था। इस रात ने इसकी ज़िंदगी में आने वाली सारी रातें ऐसी ही खौफनाक और अंधेरी बना दी थी। वो बहुत रोई थी, बहुत चीखी थी, लेकिन इसके माँ बाप नहीं उठे थे। वो कैसे इसे रोता देख सकते थे? वो इसकी आवाज़ को क्यों नहीं सुन रहे थे? वो डर रही थी, इस पर खौफ तारी हुआ था। काश इसकी आंखें बंद हो जाए, काश वो मर जाए। वो क्यों जिंदा थी? अभी तो सब ठीक था, अब अचानक क्या हो गया था? इसे अपने करीब कदमों की छाप सुनाई दी थी। इसने एकदम अपना चेहरा उठाया था। अलीहान भाई। वो अलीहान था। अलीहान आफरीदी इसके पीछे खाला थी, लेकिन इन्होंने पहुंचने में बहुत देर कर दी थी, बहुत देर। मलिया का वजूद हवा में लहराया था। इसके बाद इसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया था। काश ये अंधेरा पहले ही छाया जाता। वो अपने माँ बाप की जान निकलते हुए ना देखती। जिंदगी और मौत दोनों बहुत जालिम है। जिंदगी ख्वाहिशों को मार कर जीने का नाम है, और मौत अपना वजूद खो देने का नाम है। मौत से बढ़कर अगर कोई जालिम शय है तो वो ज़िंदगी है। यकीन कीजिए, ज़िंदगी किसी के लिए भी मीठा फल नहीं होती। ये तो खट्टी मीठी होती है। कभी ये हमें रुलाती है और कभी हंसाती है, और कभी कभी ये करवट से करवाहट से भरपूर बन जाती है। इतनी कड़वी कि इंसान की जान ही ले डालती है। हाल। इसे नाश्ता कहती हो तुम? लारेब ने 1 मिनट में इसके आधे घंटे की मेहनत ज़ाया कर दी थी। वो मुझे ऐसा ही ये हकलाने के ड्रामे तुम अली के सामने ही क्या करो? तुम्हें लगता है तुम बहुत मासूम हो? कहो तो शहरयार को बुलवाऊं, वो तुम्हारी मासूमियत सबको मैं दोबारा बना देती हूँ। वो जल्दी से नीचे बैठी थी।
जले हुए हाथ से कांच की खिड़कियां चुनना बहुत मुश्किल था। अलिहान से दूर रहना नहीं तो मैं दूर ही रहूंगी। लारेब का मकरू कह कहाँ गूंजा था। मलिहा ने एक बेबस नजर डाली थी इस पर। पता नहीं लोग इतने जालिम कैसे होते हैं। काश खाला आप मुझे छोड़कर ना जाती। लेकिन वो खाला को फोन तो कर सकती थी ना। लेकिन नंबर नंबर कहाँ से? इसने तो सालों हो गए फोन इस्तेमाल ही नहीं किया। ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी। इसकी चार दीवारी ही इसकी ज़िंदगी का दारोमदार थी। इसकी यही हद थी। रात को आलियान घर वापस आया था। लारेब को सोफे पर बैठा देख माथे पर बल पड़े थे। पता नहीं क्यों लाशौर में इसे मलिहा के बैठने का इंतजार था। तुम सोई नहीं अभी तक? तुम घर नहीं आ रहे थे? मुझे फिक्र हो रही थी तुम्हारी। मुझे काम था कुछ, आलियान कहकर आगे बढ़ा था। क्या सब ठीक नहीं हो सकता आली? लारेब की आवाज़ पर इसके बढ़ते कदम रुके थे। क्या मतलब कि हम दोनों क्या पहले जैसे नहीं हो सकते? लारेब ने अपने और इसके दरमियान का फासला मिटाया था। किसी की आंखें ये मंजर देखकर नम हुई थी। इसने खिड़की के पर्दे बराबर किए थे। मेरा मतलब है कि हम अच्छे दोस्त थे पहले, लेकिन तुमने अपने दोस्त पर भरोसा नहीं किया था लारेब शहरयार। आलियान ने इसके हाथ अपनी टाई से हटाए थे। अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या करते आली? जब तुम्हारी बीवी चीख चीख कर ये इकरार कर रही थी कि तुमने इससे मोहब्बत की शादी की है तो मैं क्या करती? लारेब की आवाज़ में नमी शामिल हुई थी। आलियान ने जब्त से अपनी आंखें बंद की थी। मैं एक बटे हुए शख्स के साथ कैसे ज़िंदगी गुजार सकती थी? इसकी हर बात तीर की तरह चुभी थी आलियान को। अब इन बातों को कोई फ़ायदा नहीं है। क्या तुम अब मुझसे प्यार नहीं करते? ये ऐसा सवाल था जिसका जवाब इसके पास नहीं था। बोलो ना आलिहान, क्या तुम्हें अपनी लारेब से इतनी ही मोहब्बत थी जो एक मलिहा के आने से ख़त्म हो गई? क्या तुम्हारे सारे जज्बे छोटे झूठे थे आली? जवाब दो। तुम अब किसी और की इज्जत हो लारेब शहरियार। तुम्हें पता है शहरियार कौन है? मुझे जानने की कोई दिलचस्पी नहीं है। रात बहुत हो गई है, सो जाओ। सिर्फ तुमसे बदला लेने के लिए मैंने इससे शादी की, लेकिन इसने मुझे तबाह कर दिया। सब अपनी अपनी जगह खुश ही है। तुम मलिया बस एक मैं। आलियान के बढ़ते ख़त्म रुके थे। मुझे लगा था मलिहा झूठ बोल रही है कि तुम इससे इतना प्यार करते थे, लेकिन इसने सच बोला था। तुम मलिहा से बहुत प्यार करते हो आलियान, यहाँ तक कि तुम्हें ये भी याद नहीं कि इसने तुम्हारे बाबा को। आलियान अफरीदी कुछ नहीं बोला था। लारेब इसे बहुत अच्छे से याद है कि कब कब किन लोगों ने इसके साथ क्या किया है। लारेब एक पल को खामोश हुई थी। अल्लाह तुम्हें और मलिहा को खुश रखे। बस एक बात का दुख है, अगर तुम मुझे पहले बता देते तो मैं खुशी खुशी रास्ते से हट जाती। मैं सुबह होते ही यहाँ से निकल जाऊंगी। तुम्हारी बीवी ने तो सुबह ही निकलने का कह दिया था, पर मैं आखिरी दफ़ा तुमसे बात करना चाहती थी। वो झूठे आंसू साफ करते गेस्ट रूम में बंद हुई थी। अलिया ने एक बेबस नज़र बंद दरवाजे पर डाली थी। मलिया, ये तुमने अच्छा नहीं किया। इसने गुस्से से मिठियाँ बीची थी। लारेब ने जहर भर दिया था। एक तूफान आने वाला था। अलिहान नहीं जानता था कि वो गुस्से में आज क्या खोने वाला है। नीचे क्या हो रहा था वो नहीं जानती थी। नारेब सारा दिन घर नहीं आई थी, लेकिन इसे शो ऐसे कर रही थी जैसे आलियान के इंतज़ार में बैठी हूँ। कुलसुम ने इसके हाथ पर दवाई लगाई थी। कांच लगने की वजह से ज़ख्म हुआ था। बैंडेज लगा दिया था। आलियान के आने से पहले वो सो जाना चाहती थी, लेकिन सोफे पर सोकर इसने फिर एक गलती कर दी थी। अभी इसने आंखें बंद की ही थी कि दरवाज़ा धड़ाम से खुला था। मलिया ने ज़ोर से अपनी आंखें बंद की थी। आज तो इसने कमरे की लाइट भी ऑफ कर दी थी ताकि वो गुस्सा ना करे। वो इसे लड़ाई का कोई मौका नहीं देना चाहती थी। आलिया ने इसे सोफे पर सोया देखकर अपनी आंखें बंद करके खोली थी, शायद गुस्सा कंट्रोल करने के लिए। लारेब की बातों से इसका दिमाग घूम गया था। इसने टाई उतार कर फेंकी थी। साथ बड़ा शोपीस भी इसके गुस्से का निशाना बना था, लेकिन वो डरती ब्लैंकेट में ही छुप रही थी। ब्राउन आंखों में गुस्सा ही गुस्सा था। आलिया ने एक झटके से इस पर से ब्लैंकेट उतारा था। वो घबरा कर उठी थी। वो बहुत डर गई थी इससे। क्या साबित करना चाहती हो तुम मलिहा मलिक? इसके लंबे बालों अपनी सख्त गिरफ्त में लेते वो दहाड़ा था। मम्मा, मैंने क्या किया? क्योंकि तुमने लारेब से बकवास बोलो। गिरफ्त में और सख्ती आई थी। मैंने कुछ नहीं कहा। झूठ नहीं बोलो मुझसे। तुमने इससे कहा कि इस घर से निकल जाओ। मैंने? मलिहा की आंखों के आगे लारेब का चेहरा आया था। इसकी धमकी वो एक राज
जो राज ही रहना चाहिए था। आई एम सॉरी, इसने सॉरी बोल दिया था, मतलब इसने लारेब को वो सब बोला था। क्या मलता है तुम्हें ये सब करके, क्यों हो तुम ऐसी? आलियान के लहजे में बेबसी थी, इसने एक झटके से इसे छोड़ा था। गलती तुम्हारी नहीं है, तुम्हारे यहाँ खून ही ऐसा है, तुम्हारे खून में ही वफा शामिल नहीं। तुम्हें पता है तुम्हारे माँ भी ऐसी ही थी। और मेरे मामा को कुछ मत बोलिए आप, पता नहीं इसमें कहाँ से इतनी हिम्मत आई थी, पर अपनी माँ के खिलाफ वो कुछ नहीं सुन सकती थी। चीखने से सच बदल नहीं जाएगा, यही तुम्हारी असलियत है। हाँ हूँ मैं ऐसी ही, मैंने जानबूझकर शादी की आपसे, सबको सच भी मैंने ही बताया, मैंने मारा है आपके बाबा को। अलियान आफरीदी का हाथ उठा था, लेकिन हवा में ही ठहर गया था। वो इस पर हाथ नहीं उठा पाया था। वो मर्द था और एक मर्द को जेब नहीं देता कि वो औरत पर हाथ उठाए। इसका जला हुआ हाथ अलियान अपनी गिरफ्त में लिया था और घसीटते हुए इसे कमरे से बाहर स्टोर में ले गया था। तुम्हें पता है मेरी बेबसी क्या है? आलिया ने इसे झटके से स्टोर रूम में फेंका था। मलिया का दिमाग माउफ हो रहा था। आलियान घुटनों के बल नीचे बैठा था। इसने मलिया का झुका हुआ चेहरा उठाया था। फटा हुआ होंठ, आंसुओं से तर मासूम चेहरा, बाजों पर खराशें आ गई थी। पता है मेरी बेबसी क्या है? मलिया ने देखा था, इसकी आंखों में वाज़े नमी थी। मेरी बेबसी यह है कि मैं चाह कर भी तुमसे नफरत नहीं कर पा रहा। वो पत्थर बनी थी। दरवाज़ा धड़ाम से बंद हुआ था। जाते जाते स्टोर रूम की इकलौती लाइट भी बंद कर गया था। आज इसकी चुप टूटी थी। वो हमेशा हर इल्ज़ाम पर सर झुका जाती थी, रोती थी, लेकिन आज इसने ज़बान से वो बोल कर मेरा आखिरी मान भी ख़त्म कर दिया तुमने मली। आलियान बंद दरवाजे को देखता हुआ बोला था, जो अब ज़ोर ज़ोर से बजाया जा रहा था। आली, अंधेरा है, मैं मर जाऊंगी, प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। आई एम सॉरी आली। दरवाज़ा पीटा जा रहा था, पर आलियान को कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। कानों में अभी तक इसके जुर्म का इकरारनामा गूंज रहा था। लारेब ये सब देखते मुस्कुराई थी, पर्दा बराबर कर गई थी। इसका तीर निशाने पर लगा था, पर वो भूल गई थी ऊपर अल्लाह सब देख रहा है। वो दरवाज़ा बजा बजा कर थक गई थी। कमरा खबर नुमा लग रहा था। सर्दी में भी इसका वजूद पसीने से शरापुर हो चुका था। अंधेरे में फिर से साए वाजे हो रहे थे आसपास, सिवाय फालतू डब्बों और टीन के डब्बों के कुछ नहीं था। अचानक टीन के डब्बों के पीछे से कोई आवाज़ आई थी। शॉल भी कमरे में ही गिर गई थी। मम्मा, मामा, मुझे बचा ले मम्मा। इसे शिद्दत से अपनी माँ याद आई थी। एक राज जो मलिहा के सीने में दफन था। इस राज को राज रखने के लिए आज इसने आलियान की आंखों में किरचियाँ देखी थी, भरम टूटने की। वो इसकी फिक्र करता था, लेकिन आज इसकी आंखों में सिर्फ अजियत थी, मान टूटने की। शायद वो खुद भी आज टूट गया था, लेकिन अगर वो राज बाहर आ जाता तो शायद इसकी आंखों में हक़ारत होती, और मलिहा इसकी नफ़रत बर्दाश्त कर सकती थी, इसकी आंखों में अपने लिए हक़ारत नहीं। क्यों अल्लाह जी, मैं ही क्यों? अंधेरे में इसकी सिसकियाँ गूंजी थी। वो अंधेरी रात फिर से सामने आई थी। लिटिल गर्ल, तुम बहुत प्यारी हो, क्या मैं तुम्हें प्यार कर सकता हूँ? नहीं मामा। आवाज़ें इसके करीब आ रही थी। कोई तुम्हें बचाने नहीं आएगा, मेरे करीब आओ लिटिल गर्ल। अलीहान, एक दिन तुम्हें मैं अपना बना कर ही छोड़ूंगा। साया इसके नज़दीक से नज़दीक तर आ रहा था। पापा प्लीज़ मुझे मत मारो। नाजुक कांपते वजूद से सहमी हुई आवाज़ आई थी, तुम्हें नहीं मारूंगा, तुम्हें तो प्यार करूंगा मैं। इसके भारी हाथ इसके अपने पेट पर रेंगते महसूस हुए थे। दूर हो मुझसे। मुकाबिल के हाथों ने इसकी कमर को अपनी जारहाना गिरफ्त में लिया था और इसकी गर्दन में अपने दांत गाड़े थे। मम्मा, अपना पूरा जोर लगाकर इसने अपने ऊपर पड़ते भारी वजन को धकेलना चाहा था। खामोश, बिल्कुल खामोश। मुकाबिल के हाथों ने इसका मुंह हाथों में लिया था। इसे लगा था इसका चेहरा टूट जाएगा। जान तो इस वक्त निकली थी जब इसने बाजू से शर्ट फाड़ी थी। किसका नापाक लम्स इसके कंधों पर पड़ा था? किसी का नापाक लम्स इसके कंधों पर पड़ा था। वो चीख रही थी, चिल्ला रही थी। जब इसने शिद्दत से इसके चेहरे पर एक थप्पड़ मारा था, वो लड़खड़ा कर गिरी थी। होठ फट गया था। चेहरे पर और बाजू पर जा बजा नील थे, लेकिन इस वक्त बस वो इसे जल्लाद से आज़ादी चाहती थी। आहिस्ता आहिस्ता वो ज़मीन पर ही रेंगती इससे दूर हुई थी। कैमरा सब रिकॉर्ड कर रहा था। अंदर क्या हो रहा है? पर प्लीज़, खुदा का वास्ता है, मुझे छोड़ दो। तुम्हें कैसे छोड़ दूँ लिटिल गर्ल? अभी तो तुम्हारी तरफ बहुत हिसाब निकलते हैं। वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आ रहा था। पापा प्लीज़ मत, तुम जो बोलोगे मैं वो करूँगी, मुझे छोड़ दो अल्लाह के लिए। वो सिसक रही थी।
فریاد کر رہی تھی، لیکن اس ظالم کو فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ میری جان، تم شور نہیں کرو گی تو میں آسانی سے وہ کر لوں گا جو کرنے آیا ہوں۔ اس کی گندی نظریں ملیحہ کے وجود کے آر پار ہو رہی تھی۔ وہ کیسے چھپاتی اس سے خود کو؟ ماما بچائیں، بابا، خالہ مجھے بچا لیں، کوئی ہے پلیز بچا لو مجھے ماما۔ چپ، بالکل چپ، آواز نہ آئے تمہاری، اب جان نکالوں گا تمہاری۔ ایک اور تھپڑ وہ گھسیٹتا ہوا اسے بیڈ تک لے گیا تھا اور قوت سے اس بیڈ پر پھینکا تھا۔ وہ اپنے ہوش و حواس کھو رہی تھی۔ کمرے میں اندھیرا تھا۔ وہ سایہ اب اس کے بالکل نزدیک آ چکا تھا۔ تمہیں نہیں پتا تم کتنی خوبصورت ہو۔ اس کے ہاتھ ملیحہ کے چہرے پر رینگ رہے تھے۔ ماما سسکیاریاں دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ جاتی۔ خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو، مجھے معاف کر دو۔ چپ، میں تو تمہیں پیار کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اس کی طرف جھکا تھا۔ ملیحہ نے اسے ایک زوردار دھمکا دیا تھا۔ بس بہت ہوا، اب دیکھو میں کیسے تمہاری ہوا نکالتا ہوں۔ اس سے پہلے وہ اس کے قریب بڑھتا باہر سے آوازیں آئی تھی۔ وہ سایہ بڑبڑایا تھا، اگر تم نے اپنی زبان کھولی تو تمہاری جان لے لوں گا میں۔ چپ، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، مجھے چھوڑ دو۔ اور اگر تم نے کسی کو بتایا تو؟ وہ پھر سے اس کے قریب آیا تھا۔ اللہ قسم کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اس کے سامنے جوڑ رہی تھی۔ یہ جو سب ہوا میں نے وہ ویڈیو میں سیو کر لیا ہے۔ میں تو نظر نہیں آ رہا، پر تم ضرور نظر آ رہی ہوں۔ اگر زبان کھولی تو یہ سب کو دکھاؤں گا۔ میں نہیں کھولتی، اللہ قسم، ماما بابا کی قسم، مجھے کوئی کھڑکی پر آیا تھا۔ وہ سایہ اندھیرے میں گم ہو چکا تھا، لیکن پیچھے ایک معصوم ذہن میں زندگی بھر کے لیے اپنے ڈر ڈال گیا تھا۔ نیچے سے دوپٹہ اٹھاتی وہ اپنے آپ کو چھپا رہی تھی۔ وہ ایک رات میں کتنی بڑی ہو گئی تھی۔ وہ ماں باپ جو سائے کی طرح اس کے ساتھ رہتے تھے، اس سے دور ہو گئے تھے۔ اب وہ اس ظالم سماج میں تھی۔ یہاں کی دھوپ اسے جھلسا رہی تھی۔ آج ایک فیصلہ ہو گیا تھا، وہ یہاں سے چلی جائے گی اور اس کے لیے اسے علیحان سے نکاح کرنا ہی کرنا تھا۔ اسے بس یہاں سے نکلنا تھا۔ خالہ جانی بچا لیں گی اسے۔ حال اندھیرا اس کے حواس گم کر رہا تھا۔ آپ مجھے کبھی نہیں سمجھ سکتے علیحان، کبھی نہیں۔ سایہ قریب آ رہا تھا۔ اس دفعہ وہ برداشت نہیں کر سکتی تھی اور اپنے حواس کو بیٹھی تھی۔ دسمبر کی ٹھنڈی رات میں اس اندھیرے کمرے میں اس کا وجود بے جان پڑا تھا۔ صبح کی اذانیں ہو گئی تھی، لیکن ابھی تک علیحان آفریدی کی آنکھوں میں نیند نہیں تھی۔ بے بسی سے اس نے سر صوفے کی پشت سے لگایا تھا۔ سردی سے اس کے پورے وجود میں درد ہو رہا تھا، لیکن یہ درد اس درد پر بھاری نہیں تھا جو اسے دل میں ہو رہا تھا۔ کیوں، اس کا کیا قصور تھا؟ بابا چھوڑ گئے بنا میری کوئی صفائی سنے۔ اگرچہ لاریب سے اسے کوئی والہانہ قسم کی محبت نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ بچپن سے اسے اپنے ساتھ دیکھتا آیا تھا۔ پھر ملیحہ وہ اس سے بدلہ لینا چاہتا تھا، پر کبھی بھی اس سے نفرت نہیں کر پایا۔ اس کا معصوم چہرہ چیخ چیخ کر یہ کہتا تھا کہ وہ قصوروار نہیں ہے، لیکن آج جیسے سب ختم ہو گیا تھا۔ کتنا اکیلا تھا وہ، کس سے کرتا اپنے دل کی بات؟ ہادی اس کا دوست، اس کا جگر، وہ بھی تو ملیحہ، اس کا تو کوئی نہیں تھا۔ لاریب کے شوہر نے اسے دھوکہ دیا تھا تو اسے علیحان کی یاد آ گئی تھی، پر ملیحہ نے اس کی آنکھوں میں خود کے لیے پیار دیکھنا چاہا تھا۔ اس کے دل کی خواہش تھی وہ اسے چاہے۔ ایک آنسو بہت ضبط کرنے کے بعد بھی آنکھوں سے نکل چکا تھا۔ دروازہ اب تک بند تھا۔ پوری رات گزر گئی تھی، اتنی لمبی رات تھی، پر اب دروازہ پیٹا نہیں جا رہا تھا۔ پیٹنے والا خاموش ہو گیا تھا۔ اسے درد دے کر اسے کبھی سکون نہیں ملا تھا، آج بھی بے سکونی تھی۔ عکس ریزہ ریزہ ہے، مگر حیرت یہ ہے آئینہ سلامت ہے، تو پھر ٹوٹا کیا ہے؟ اسٹور روم کا دروازہ کھلا تھا۔ ایک دم سے روشنی اس کے چہرے پر پڑی تھی، لیکن آنکھیں کھولنے سے انکاری تھی۔ پورا جسم درد میں تھا۔ وہ صرف اور صرف درد محسوس کر رہی تھی، پر روشنی کے آنے سے جیسے حواس جاگے تھے۔ کوئی آہستہ چل کر اس کے قریب آیا تھا، اس کے نازک وجود کو باہوں میں بھرتے کمرے میں لے گیا تھا۔ وہ آنکھیں کھولنا چاہتی تھی، پر نہیں کھول پا رہی تھی۔ کسی نے اس پر بلینکٹ اڑایا تھا۔ کوئی شناسا سا لمس تھا جو اسے اپنے چہرے پر محسوس ہوا تھا، لیکن وہ سایہ اس کے قریب آ رہا تھا۔ چہرے پر گھبراہٹ، ڈر، خوف سے آیا تھا۔ وہ اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتا رہا تھا، پر یہ کوئی ناپاک لمس تھا۔ علی بچاؤ پلیز۔ علیحان کے بڑھتے قدم رکے تھے۔ وہ ابھی بھی خوف محسوس کر رہی تھی۔ پاپا پلیز میرے پاس مت آؤ۔ سایہ نزدیک آ رہا تھا۔ ہر طرف اندھیرا تھا۔ کوئی ہے، بچاؤ ماما، چھوڑ دو مجھے، اللہ کا واسطہ ہے۔ علیحان پر جیسے کوئی جلتا پانی پھینک رہا تھا۔ ایک سیکنڈ میں وہ اس کے قریب آیا تھا۔ سارے شکوے، سارے
शिकायतें सब पीछे रह गया था। याद था तो बस इतना कि वो रो रही है, डर रही है। मलिहा, किसी ने नरमी से इसके चेहरे पर हाथ रखा था। मुझे छोड़ दो। मलिहा, आवाज़ बहुत करीब से आई थी। मैंने कुछ नहीं किया। मलिहा, उठो। किसी ने इसे झंझोड़ा था। एकदम से वो किसी अंधेरे कमरे से बाहर आई थी। आंखें खुली थी। सामने आलियान का चेहरा था, वही फिक्रमंद था। बिना किसी पल की देर लगाए वो इसके सीने में छुपती हिचकियों से रोती थी। मलिहा, इसके लब बहुत आहिस्ता से हिले थे। आलिहान, वो मुझे मार देगा। वो मुझे मुझे नहीं छोड़ेगा। प्लीज़ मुझे बचा लो इससे। इसके बेरब जुमले आलिहान को समझ नहीं आ रहे थे। वो कौन था, किससे वो इतना डर रही थी? कौन था मलिहा का दुश्मन? इसकी हालत अंधेरे में इतनी ख़राब क्यों होती थी? आलिहान ने इसके गिर्द मजबूत हिसार बांधा था। कोई नहीं, तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। मैं हूं ना तुम्हारे पास। आलिहान इसके चेहरे पर अपने दोनों हाथ रखते हुए था। वो अभी तक रो रही थी। इसकी आंखें तबाही का रोना रो रही थी। मैंने कुछ नहीं किया। वो पता नहीं इसे किस चीज़ की सफाई दे रही थी। मुझे बताओ वो कौन है? कौन तुम्हें नहीं छोड़ेगा? आली, इसके लब हिले थे। मुझे बताओ मिली, मैं इसकी जान ले लूँगा। इसे अपने साथ लगाते वो दिलासा दे रहा था। वो शहर, क्या हुआ है मलिया को? अचानक दरवाजे से लारे पाई थी। मलिया ने अपना सारा चेहरा आलियान के सीने में छुपाया था। कुछ नहीं, नींद में डर गई थी बस। आलियान ने इसके कांपते वजूद को संभाला हुआ था। कल रात से ये सलूक नहीं करना चाहिए था। अगर मिली को कुछ हो जाता तो? इसे ये सलूक नहीं करना चाहिए था। अगर मिली को कुछ हो जाता तो? मलिया, क्या हुआ है? लारेब की बात पर आलियान ने इसे खुद से दूर किया था। हाँ मिली, मुझे बताओ, तुम किसी से इतना किससे इतना डरती हो? तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो। अलिहान ने इसके दोनों हाथ पकड़े थे। लारेब ने पहलू बदला था। अलिहान की आंखों में सिर्फ इसकी फिक्र थी। इसे लगा था वो मलिहा से नफरत करता है। रात को वो खुश थी, लेकिन अब सुबह होते ही क्यों वो बदल गया था? बताओ मलिहा, क्या हुआ है? किससे डर लगता है तुम्हें? लारेब की फिक्रमंदी आवाज़ में छुपा तंज वो समझ गई थी। इसकी आंखों में वार्निंग थी। माजी, आज आफरीदी हाउस को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा था, क्योंकि आज घर के बड़े बेटे की मेहंदी की रस्म होनी थी। हर तरफ कहकों की गूंज थी। अली, हादी, नैना सब तैयारियों में मसरूफ थे। गुल बेगम भी इधर उधर बौखलाई हुई फिर रही थी। सबसे ज़्यादा आफरीदी साहब खुश थे, होते भी क्यों ना, अपनी लाडली बहन की बेटी को बहू बनाकर जुला रहे थे। ये दोपहर का वक्त था। लारेब के घर वाले भी आफरीदी हाउस के सामने एक घर में शिफ्ट हो चुके थे, क्योंकि शादी गांव में नहीं हो सकती थी। ऐसे में लारेब की माँ के चेहरे पर परेशानी के बादल मंडला रहे थे। लारेब मुसलसल किसी से फ़ोन पर राबते में थी। मैं बहुत मुश्किल से आली के घर आई हूँ। ये खबर झूठी हुई तो? ये खबर 100% सच है। तुम्हें वीडियो सेंड कर रहा हूँ, देख लेना। किसी भी कीमत पर आलियान से शादी नहीं कर सकती। लारे वीडियो देखती कमीनगी से मुस्कुराई थी। आखिर तुमसे नजात का रास्ता मिल ही गया। सबसे नज़र बचाकर वो ऊपर एक तरफ बने कमरे की तरफ बढ़ी थी, लेकिन कोई इसकी सारी गुफ्तगू सुन चुका था। कमरे में किसी और की मौजूदगी महसूस करती मलिया सोफे से उठी थी। ये लड़की इसने देखी हुई थी। सफ़ेद रंग, ब्राउन आंखें और भूरे बाल, पहले पीले रंग के जोड़े में वो फूल ही लग रही थी। वो बहुत प्यारी थी। मलिया मुसलसल इसे देख रही थी। हाँ, ये लारीब थी, आलिहान की होने वाली दुल्हन। ओ, तो तुम हो आलिहान की दुल्हन? नहीं। मलिया डरती पीछे हुई थी। आलिहान ने सख्ती से इसे मना किया था, ना वो कमरे से निकलेगी और ना ये सच किसी को बताएगी, और वो बिना चूं चढ़ा के इसकी बात मान गई थी। ओ, झूठ नहीं बोलते। मुझे बताओ, आलिहान और तुम्हारा निकाह हुआ है ना? नहीं, ये झूठ है आली भाई। मैं आलिहान से शादी नहीं करना चाहती। ठीक है, वो मेरा दोस्त है, लेकिन मैं किसी और से प्यार करती हूँ। आलिहान के पास है ही क्या? बाप की एक फैक्ट्री, इसमें भी कितने हिस्सेदार हैं? अली, नैना और मुमानी जान। वैसे भी वो बहुत जज्बाती किस्म का इंसान है। ये ना करो, वो ना करो, और इसकी ड्रामेबाज फैमिली। मुझे समझ नहीं आती ये लोग किस सदी में जी रहे हैं। सच पूछो तो तुम्हारा और आलियान का निकाह सुनकर बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हुई। पता है क्यों? लारेब ने इसके कंधे पर हाथ रखा था। वो मासूम जहन इसकी बातों में उलझ रहा था। क्योंकि अब मैं आसानी से आलियान नाबी बला से छुटकारा पा सकती हूँ। लेकिन वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। हाँ, मुझे पता है वो मेरे से बहुत प्यार करता है, पर मैं तो नहीं करती ना यार। दरवाजे के पास किसी का साया लहराया था।
آج آپ کی شادی ہے۔ ملیحہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اس سے کیا کہیں۔ میری آج شادی تھی پر اب نہیں ہوگی اور تم روکو گی میری شادی؟ لاریب کی بات ملیحہ کے سر سے گزر گئی تھی۔ میں کیسے تم کو سب کو بتاؤ گی کہ تم علیحان کی دلہن ہو؟ میں نہیں بتاؤں گی، میں ان کی دلہن نہیں ہوں۔ ملیحہ نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ لاریب کچھ نہیں بولی تھی، بس ایک ویڈیو اس کے سامنے کی تھی، اسی رات کی ویڈیو جب اس کی عزت کوئی داغدار کرنے آیا تھا۔ ملیحہ جیسے جیسے ویڈیو دیکھ رہی تھی ویسے ویسے اس کے ماتھے پر پسینے اور بدن میں کپ کپی طاری ہو رہی تھی۔ تمہیں پتا ہے یہ ویڈیو اگر میں سب کو دکھا دوں تو کیا ہوگا؟ نہیں، ملیحہ نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ تو سب تم کو ایک گندی لڑکی سمجھیں گے، کوئی تمہیں اپنے گھر میں نہیں رکھے گا۔ نہیں تو سب تم کو ایک گندی لڑکی سمجھیں گے؟ نہیں، علیحان، گل آنٹی، علی، ہادی سب تم سے سارے رشتے ختم کر دیں گے۔ نہیں پلیز، پھر تم کیسے سب کا سامنا کرو گی لٹل گرل؟ میں نے کچھ نہیں کیا، وہ میرے روم میں کوئی زبردستی، وہ شیری بھائی، انہوں نے۔ لٹل گرل، تمہاری باتوں کا کون یقین کرے گا؟ اور اس ویڈیو میں تو صرف تم نظر آ رہی ہو۔ میں خالہ کو بتاؤں گی۔ اگر تم نے کسی کو بتایا تو شہریار تمہیں مار دے گا اور تمہارے ساتھ۔ لاریب نے اس کے بال مٹھی میں لیے تھے۔ اس کی ادھوری بات سے ملیحہ کی روح بھی کانپی تھی۔ کھڑکی کے پاس کسی کا سایہ لہرایا تھا، باہر سے کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی تھی۔ شٹ! لاریب ملیحہ کو چھوڑتی جلدی سے باہر بڑھی تھی۔ دروازے کے پار کھڑی ہستی کو دیکھ کر لاریب کا گلا خشک ہوا تھا۔ ماموں، مجھے شرم آ رہی ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کے لیے تمہارا انتخاب کیا۔ آفریدی صاحب ایک نظر اس پر ڈالتے آگے بڑھے تھے۔ ماموں، میری بات سنیں، علیحان نے اس لڑکی کے ساتھ نکاح کیا ہے، میں بس اس سے پوچھنے آئی تھی۔ اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے، آپ کو بھی نہیں بتایا، وہ دھوکے کے باز ہے۔ یہ لڑکی بھی اس سے ملی ہوئی ہے۔ سیڑھیوں کی طرف بڑھتے آفریدی کے قدم رکے تھے۔ یہ بات مجھے گل بیگم بتا چکی ہیں، اس کا مطلب آپ بھی شامل ہیں اس دھوکے میں۔ کوئی تمہیں دھوکہ نہیں دے رہا، بلکہ تم ہم سب کو دھوکہ دے رہی ہو۔ مجھے شرم آ رہی ہے، ایک لڑکی ہوتے ہوئے تم دوسری لڑکی کے ساتھ۔ ان کے دل میں کئی درد اٹھا تھا، بائیں بازو کو زور سے پکڑا تھا انہوں نے۔ انکل، آپ ٹھیک ہیں؟ ملیحہ جلدی سے ان کے طرف بڑھی تھی۔ اور آپ کے بیٹے نے کیا کرا ہے میرے ساتھ؟ وہ سب ایک مجبوری میں ہوا تھا اور تمہاری ماں کو بھی سب بتا چکا ہوں میں، لیکن تم۔ آفریدی صاحب کا غصہ سوا نیزے پر پہنچا تھا۔ دل میں ہونے والے شدید درد کی وجہ سے وہ بمشکل بول رہے تھے۔ اپنی عزت پر آنچ نہیں آنے دوں گا، تمہاری شادی علیحان سے ہی ہوگی۔ آفریدی صاحب کا لہجہ اٹل تھا۔ شکر تھا کہ وہ اس وقت دوسرے فلور پر موجود تھے۔ یہاں پر تینوں کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ میں بھی دیکھتی ہوں آپ میری شادی اسے کیسے کرتے ہیں، اس جیسے مڈل کلاس اور پشت ذہنیت کے مالک انسان کے ساتھ میں کبھی شادی نہیں کروں گی۔ لاریب کی زبان کینچی کی طرح چل رہی تھی۔ لاریب! آفریدی صاحب کا ہاتھ اٹھا تھا، اس سے پہلے کہ وہ لاریب کے چہرے پر پڑا تھا، لاریب نے ایک جھٹکے سے ہاتھ تھاما تھا۔ ملیحہ جلدی سے آگے بڑھی تھی۔ پلیز انکل۔ آفریدی صاحب نے ایک بے بس نظر اس معصوم چہرے پر ڈالی تھی جس پر ہمیں وقت ڈر اور فکر قائم تھی۔ یہ ہمت میرے باپ نے بھی کبھی نہیں کی۔ لاریب نے ان کا نہیں ہاتھ چھوڑا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے لڑکھڑائے تھے۔ انکل! ملیحہ چیخی تھی، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ آفریدی صاحب سیڑھیوں سے گرے تھے۔ ملیحہ کا ہاتھ ہوا میں ہی ٹھہر گیا تھا۔ نیچے وہ بے جان پڑے تھے، ماتھے سے نکلتے خون فرش پر بہہ رہا تھا۔ بابا! نینا کی دلخراش چیخ آفریدی ہاؤس کو ہلا کر رکھ گئی تھی۔ نینا نے زخمی نظروں سے ملیحہ کی طرف دیکھا تھا۔ نیچے سارے گھر والے کھڑے ہو گئے تھے۔ علیحان جہاں تھا وہیں فریز ہوا تھا۔ اس کے بیسٹ فرینڈ، اس کے پارٹنر، اس کے بابا بے جان پڑے تھے۔ بابا! اس کے لب ہلے تھے۔ بابا آنکھیں کھولے، پلیز بابا۔ علی دیکھو بابا کو کیا ہو گیا ہے۔ ماما، علی بھیا، وہ بابا! نینا بے بسی سے چلا رہی تھی۔ سب اپنی اپنی جگہ رک گئے تھے۔ وہ گھر جس میں کچھ دیر پہلے شادی کے گانے بجائے جا رہے تھے، وہاں اب ماتم ہو رہا تھا۔ بھائی، اس نے مار دیا بابا کو! بھائی! مار دیا اس نے بابا کو! مار دیا اس نے بابا کو! علی، کال دا ایمبولینس! علیحان ایک غصے بھری نظر ملیحہ پر ڈالتا چیخا تھا۔ ملیحہ بمشکل اپنے پاؤں پر کھڑی تھی۔ سب اس کے دماغ پر اثر کر رہا تھا۔ آہستہ آہستہ سب منظر سے ہٹ رہے تھے۔ وہ وہیں پر کھڑی تھی۔ گل بیگم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ چپ ہو جاؤ، کسی سے کوئی بات نہیں کرنا۔ گل بیگم نے سختی سے اسے خود میں بھیجا تھا۔ علیحان کی ایک نظر ابھی تک خوف آ رہا تھا۔
वही हुआ जिसका डर था। आफरीदी साहब इस दुनिया में नहीं रहे थे। शादी वाले घर में मैयत आ गई थी। लारेब मौका देखते जहर उगल रही थी। आफरीदी साहब की मौत की जिम्मेदार मलिहा ठहराई थी। आफरीदी साहब की मौत की जिम्मेदार मलिहा ठहरी थी, ऐसा सिर्फ अलीहान, नैना और लारेब मानते थे। मलिहा की खामोशी को इसका इकरार समझा गया था, लेकिन एक 17 साल लड़की जो किसी की ऊंची आवाज़ से डरती थी, वो क्यों किसी को मारेगी? पर यह सब अलीहान समझ नहीं रहा था। लारेब की बातों ने जो जहर उगला था वो मलिहा की ज़िंदगी को अजाब बना गया था। खुश हो गई तुम, मिल गया तुम्हें सुकून। नैना के थप्पड़ से वो लड़खड़ाई थी। ये लड़की इस घर में नहीं रहेगी अब। आलियान चीखा था। सब खामोश थे। अगर इसे निकाल निकाल रहे हो तो मुझे भी निकाल दो। बाप पहले मर गया है, अब माँ को भी मार दो। गुल बेगम इससे डबल चीखी थी। मामा आप। आलियान की आंखों से आज मुसलसल आंसू बह रहे थे। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि अब भी इसकी माँ इस लड़की का साथ दे रही थी जिसने इनका सुहाग छीन लिया था। सारे सबूत इसके खिलाफ थे। नौकरानी ने भी इन्हें ऊपर मिली के कमरे में जाते देखा था। वो फ़ोन जिसमें आलियान और इसके निकाह की तस्वीरें थी वो भी इसके कमरे से निकला था। ठीक है फिर मैं चला जाता हूँ यहाँ से। आज मैंने अपने बाप को ही नहीं अपनी माँ को भी खो दिया। भाई प्लीज़ प्लीज़ नैना मुझे माफ़ कर दो, पर अब मैं थक गया हूँ, बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। आलियान चला गया था। गुल बेगम ने इसे नहीं रोका था, क्योंकि अगर वो रुकता तो ज़रूर कोई गलत हरकत कर देता और वो ऐसा नहीं चाहती थी। सब ने इसे समझाया था कि ऐसा कुछ नहीं है, मलिया कसूरवार नहीं है, पर इसने किसी की नहीं सुनी थी। लारेब ने शहरियार से शादी कर ली थी। अब पाकिस्तान में रहना इसके लिए मौत के मुतरादिफ था। हाल मलिया बताओ मुझे। आलियान की आवाज़ इसे माजे से खींच लाई थी। कुछ नहीं हुआ। वो एकदम अलियान से दूर हुई थी। लारेब मकरूसा मुस्कुराई थी। कुलसुम कुलसुम खाना लाओ मिली का। आलियान मलिया का रवैया समझने से खासर था। खाला पास जाना है मुझे। 3 दिन तक वापस आ जाएंगी वो। शायद वो लारेब की मौजूदगी की वजह से। ठीक है आलियान ने, मैं अब चलती हूँ, शुक्रिया। लारेब कमरे से बाहर चली गई थी। आलियान मलिया का हाथ छोड़ता इसके पीछे गया था। आलियान कभी मुझे नहीं समझेंगे। इसकी आंखों में नमी उतरी थी। सर बेड की पुट से लगाकर आंखें बंद की थी। आंसू खुद ब खुद बह रहे। काश वो अलियान को सब बता सकती, पर क्या वो इसका यकीन करेगा? वो तो अब लारेब से शादी। कहाँ जा रही हो तुम? कहीं भी चली जाऊंगी। तुमने अपने घर में जगह दी, इसके लिए शुक्रिया। लारेब आंखों में झूठे आंसू लिए थे। तुम कहीं नहीं जा रही लारेब। मैं ऐसे कब तक रहूंगी यहाँ? तुम्हारी बीवी को वैसे भी अच्छा नहीं लगा मेरा यहाँ रहना। मेरी बीवी ऐसा कुछ नहीं चाहती लारेब, वो मासूम है। अलियान आज पहली दफ़ा इसके हक में बोला था। हाँ वो मासूम है, और इस मासूम ने मामू की जान ले ली। लारेब की ज़बान ने जहर उगला था। तुम अपने रूम में जाओ लारेब। अलियान ने पहलू बदला था। सच्चाई का सामना करो अलियान। आफरीदी, मान लो कि तुम्हें अपने बाप की कातला से प्यार हो गया है। मान लो कि अलियान आफरीदी बेवफा था, इसने लारेब के साथ बेवफाई की थी। मान लो कि इससे मोहब्बत है, मोहब्बत हो गई है तुम्हें अपने बाप की खातिर। लारेब बहुत मुश्किल से इसने खुद पर जब्त किया था। अपने हाथ को नीचे करता इसने मुठ्ठियाँ बीची थी। मैं कुछ नहीं भूला, लेकिन बदले लेने के लिए मैं इंसानियत के दर्जे से नीचे नहीं उतर सकता जिसे तुम जैसे तुम उतर गई। अलियान की बात ने इसकी बोलती बंद की थी। मैंने क्या किया है? तुमने इससे नाश्ता बनवाया है। इसका हाथ जल गया था, कांच लगे थे इसके हाथ पर। लारेब शहरियार, ये ना समझना मैं मलिया अलियान आफरीदी से बेखबर हूँ। वो 4 सालों से मेरे पास है। इससे बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ हूँ मैं। वो मेरी दस्तरस में है और मेरी दस्तरस में इसे कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। तुम भी नहीं। आलियान सारी दास्तान सुबह सुबह कुलसुम से सुन चुका था, इसीलिए वो फ़ौरन स्टोर रूम की तरफ भागा था। लारेब की बातों पर इसे जो गुस्सा था वो इसने मलिया पर उतारा था। वो भूल गया था कि ये सब करके वो किसी की नज़रों में कितना गिर चुका है। तुम बस लारेब प्लीज़, अब कुछ पहले जैसा नहीं हो सकता। जब तक मैं तुम्हारे रहने की जगह नहीं ढूंढता तुम इस घर में ही रहोगी। पर मलिया से दूर रहना, इसने सिर्फ मेरा नुकसान किया है। इससे बदला लेना है या नहीं, ये फैसला मेरा होगा। आलिया ने अपनी बात मुकम्मल करता वहाँ रुका नहीं था। लारेब ने गुस्से भरी नज़र दरवाजे की तरफ डाली थी जहाँ से वो अभी बाहर गया था। मैं तुम्हें इतना तबाह कर दूंगी मलिया कि तुम खुद को नहीं बचा पहचान सकोगी।
वो बे मकसद गाड़ी घुमाता रहा था। वो बहुत शर्मिंदा था मलिया से। जो भी था, इसे यह हरकत नहीं करनी चाहिए थी। गुस्से में क्या, वो ये भी भूल गया था कि इसे अंधेरे से कितना डर लगता है। इसकी जान भी जा सकती थी। नींद में वो क्या बड़बड़ा रही थी? कौन था जिसका डर इसके दिमाग में बैठ गया था? कुछ तो मिसिंग था। इसकी हालत कितनी ख़राब थी। आलियान की आंखों में हल्की हल्की नमी आई थी। क्यों मलिया, तुम मुझे क्यों खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर रही हो? इसके हाथ कितनी बुरी तरह से जले थे। ऊपर से आलियान की सख्त गिरफ्त कितनी दर्द में थी। वो मुसलसल इसे सोच रहा था जब अचानक गाड़ी सामने वाले गाड़ी टकराई थी। आई एम सॉरी, एक्चुअली गलती से आप ठीक? अलिहान माजरत करता करता रुका था। सामने वाले शख्सियत को देखकर इसके माथे पर अच्छे खासे बल पड़े थे। अरे आलिहान साहब, आप? शहरियार मलिक ने अपनी सन ग्लासेस उतारी थी। स्टेयरिंग लगने की वजह से इसके माथे पर हल्की सी खराश आई थी, पर वो फिर भी माजरत करने बाहर आया था, क्योंकि गलती इसकी ही थी। इस इंसान से इसे नफरत थी, इसीलिए वो बगैर जवाब दिए दोबारा गाड़ी की तरफ बढ़ा था। मलिया कैसी है? अलियान के बढ़ते कदम इसकी आवाज़ पर रुके थे। इस शख्स के मुंह से मलिया का नाम सुनना इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। मलिया अलियान आफरीदी कैसी है, ये मैं तुम्हें बताने का रवादार नहीं हूँ। आज के बाद इसका नाम अपनी ज़बान पर मत लाना। अरे तुम तो गुस्सा ही कर गए। वो मेरी भी कुछ लगती है, आखिर मैं इसका? तुम इसके कुछ नहीं लगते, ना इसका तुम लोगों से कोई वास्ता है, इसीलिए अब इसका नाम भी मत लेना। आलियान एक कदम आगे बढ़ा था। इसकी आंखों में देखता दबी आवाज़ में चीखा था, मिस्टर आलियान आफरीदी, तुम चाह कर भी मेरा और इसका रिश्ता झुटला नहीं सकते। मलिया मेरी फर्स्ट कज़न। आलियान के जोरदार मुक्के ने इसकी बात मुकम्मल नहीं होने दी थी। मुक्का इतना शदीद था कि शहरयार को अपने मुंह में खून का जायका महसूस हुआ था। वो गिरता गिरता बचा था। मैंने कहा था इसका नाम भी मत लेना। अलिहान बोला नहीं धाड़ा था। मलिया अलिहान अफरीदी पर सिर्फ और सिर्फ अलिहान अफरीदी का हक है। मैं इसका नाम भी किसी नामहरम की ज़बान से सुनना पसंद नहीं करता। अलिहान का गुस्सा इसकी आंखों से उछल रहा था। लहजे में वाज़ेह वार्निंग थी। तुम्हें इसका हिसाब देना होगा, दुनिया देना होगा अलिहान आफरीदी। शहरियार ने अपने होंठ से खून साफ किया था और एक गुस्से भरी नज़र आलिहान पर डाली थी, जिसकी गाड़ी अब इसकी नज़रों से ओझल हो चुकी थी। 2 दिन गुजर चुके थे। आलिहान और मलिया दोनों में बातचीत मुकम्मल बंद थी। मलिया को बहुत सख्त बुखार हो गया था। वो अपने कमरे से भी बाहर नहीं निकलती थी। कुलसुम ने इसका बहुत ख्याल रखा था, पर हर वक्त एक ही डर इस पर हावी था कि अगर आलिहान को कुछ पता चल गया तो वो तो इसे अली और हादी के करीब नहीं देख सकता था। अगर ये सच्चाई बाहर आ गई तो वो कहाँ जाएगी? मैडम, ये सूप पी लीजिए, आप बेहतर महसूस करेंगी। इसने बेदिली से सूप पिया था। कुलसुम, क्या तुम मुझे फ़ोन दे सकती हो? फ़ोन? मैडम जी, मेरा फ़ोन तो नहीं है, पर मेरे बंदे पास फ़ोन है। आप चाहती हैं तो मैं इसे ले आती हूँ। प्लीज़ कुलसुम, जल्दी से ले आओ, तुम्हारा बहुत बड़ा एहसान होगा मुझ पर। मैं अपनी घर जाती हूँ, वो इस वक्त घर ही होगा। इसे किसी भी तरह खाला को फ़ोन करके वापस बुलाना था। अलिहान ने इसके बाद मलिया से कोई बात नहीं की थी। वो कब घर आता था, कब चला जाता था, किसी को पता नहीं था। लारेब ने भी 2 दिन से खामोशी इख्तियार की हुई थी। फ़ोन की घंटी बजी थी। मेरा काम कब होगा? मुकाबिल बगैर सलाम दुआ के सीधा मुद्दे पर आया था। जब तक मेरा काम नहीं होगा, मुझे वो चाहिए किसी भी हालत में, नहीं तो तुम जानती हो मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। मुकाबिल की सड़ धमकी से लारेब का सांस खून खुश्क हुआ था। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती तुम पर भरोसा करना था। काश मैं आलिहान से शादी। वो गुस्से से भंकारी थी। तुम जैसी लड़कियाँ इसी काबिल होती हैं, पैसे के पीछे भागने वाली। खैर, तुम अब कर लो ना अलिहान से शादी। बकौल तुम्हारे, वो तो बहुत प्यार करता है ना, है तुमसे। मुकाबिल ने हंसते हंसते बहुत गहरा तंज किया था। लारेब ने गुस्से से फ़ोन काटा था। जब फिर से फ़ोन बजा था, आज के बाद मेरे कॉल काटने की गलती मत करना, नहीं तो अंजाम बहुत बुरा होगा। लारेब ने इसकी धमकी पर बहुत बुरा मुंह बनाया था। दिल तो कर रहा था फ़ोन सीधा दीवार पर दे मारे। और 2 दिन ही तुम्हारे पास, मुझे वो चाहिए हर हाल में, नहीं तो। हाँ पता है, तुम मेरी सच्चाई सबके सामने ले आओगे और कुछ। काफ़ी समझदार हो गई हो डियर वाइफ। एक्स वाइफ। लारिफ ने इसकी तस्दीक की थी। अभी ड्राइवर्स पेपर्स तैयार हो रहे हैं। मेरी जान, मेरा काम होगा तो तुम्हें आज़ादी मिलेगी, नहीं तो नौकरानियों से बदतर ज़िंदगी गुजारने के लिए तैयार रहना। फ़ोन कटाक से बंद हुआ था। लारेब ने ज़ोर से फ़ोन फेंका था, पर हाथ रुक गए थे।
اگر فون ٹوٹ جاتا تو نیا کہاں سے آتا، اور اگر اس جلاد کی کال نہیں آئی تو بے بسی سے وہ بیڈ پر گری تھی۔ چکراتے سر کو سنبھالتے وہ بہت مشکل سے بیڈ سے اٹھی تھی۔ جنوری کا مہینہ شروع ہو گیا تھا، لیکن سردی میں بس مسلسل اضافہ ہوا تھا۔ بخار کی وجہ سے اس کا ناک سرخ ہوا پڑا تھا۔ اپنے سے بڑی شال خود کے گرد لپیٹے وہ آج 2 دن کے بعد کمرے سے باہر نکل رہی تھی۔ وہ اگنور کرتے آگے بڑھی تھی، لیکن اب آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا تھا۔ اس سے پہلے وہ لڑکھڑا کر نیچے گرتی، کسی کے مضبوط بازوں کے حصار نے اسے تھاما تھا۔ ملیحہ کیا ہوا ہے؟ ہادی؟ بند ہوتی آنکھوں سے کسی کا چہرہ نظر آیا تھا۔ وہ اس کے بازوں میں جھول گئی تھی۔ ملی۔ ہادی کے تو ہاتھ پاؤں ہی پھولے تھے۔ اس نے جلدی سے ملیحہ کو اٹھایا تھا، اسے آرام سے بیڈ پر لٹایا۔ وہ اس پر جھکا، مسلسل اسے ہوش میں لانے کی کوشش کر رہا تھا۔ کبھی اس کے ہاتھ سہلا رہا تھا، کبھی گال، سرخ ناک، بخار میں تپتا جسم۔ عالیحان کیا اتنا لاپرواہ ہو گیا تھا اس کے وجود سے؟ کلثوم کہاں مر گئی اب یہ؟ وہ بھاگ کر دروازے سے باہر آیا تھا، لیکن نیچے کوئی موجود نہیں تھا۔ غصے سے اس نے دروازے کو ٹھوکر ماری تھی۔ پیچھے سے دروازہ بند ہوتا چلا گیا تھا۔ ملیحہ اٹھو گڑیا۔ ہادی نے اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے تھے۔ گڑیا اٹھو۔ اسے ہوش میں آتے دیکھ کر ہادی نے اس کے پیچھے سرہانہ رکھا تھا۔ کیا حالت بنائی ہوئی ہے تم نے؟ اور عالیحان کہاں ہے؟ ملی بتاؤ مجھے، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے۔ کہاں ہے علی اور خالہ؟ ابھی تک نہیں آئی؟ ملیحہ ہاتھوں سے کھیلنا بند کرو، میری طرف دیکھو۔ ہادی نے اب کی دونوں ہاتھ پکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف کیا تھا۔ آپ پلیز چلے جائیں یہاں سے۔ ملیحہ آنسوؤں کو روکتی بہت مشکل سے بولی تھی۔ لیکن کیوں ملی؟ علی کو اچھا نہیں لگتا۔ اس نے محسوس طریقے سے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ سے نکالے تھے۔ اس خبیث کو کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔ تم دفع کرو اسے۔ ہادی، ملیحہ کو اس کا ایسا بولنا اچھا نہیں لگا تھا۔ دیکھو گڑیا، سب سے ظالم انسان پتہ ہے کون ہوتا ہے؟ جو خود پر ظلم ہوتے دیکھ کر چپ رہتا ہے۔ ہم انسان ہیں، سب سے غلطیاں ہوتی ہیں۔ اس دنیا میں کوئی بھی گناہوں سے پاک نہیں ہے، لیکن بے گناہ ہوتے ہوئے بھی سزا برداشت کرنا اور اپنے لیے اور آواز نہ اٹھانا، یہ بھی ایک غلطی ہے، اور بہت بڑی غلطی ہے۔ تمہیں پتہ ہے، جب میں نے پہلی دفعہ تمہیں دیکھا تھا تو تم مجھے موم کی ایک گڑیا لگی تھی، جیسے کوئی پرستان کی پری بھول کر اس ظالم دنیا میں آ گئی ہوں۔ میری ہمیشہ اللہ سے شکایت رہی ہے کہ انہوں نے مجھے بہن بھائی کیوں نہیں دیے، لیکن جب تم مجھے ملی تو مجھے لگا اللہ نے مجھے ایک بہن دے دی ہے۔ ماما بابا کے جانے کے بعد میں بالکل اکیلا ہو گیا تھا۔ عالیحان بھی سب چھوڑ کر چلا گیا۔ تم سے بات کرنا مجھے اچھا لگتا ہے، پر تم مجھ سے بہت ڈرتی تھی، لیکن آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو گیا۔ پھر عالیحان واپس آیا تو میں نے تم سے دور ہو گیا۔ میں نہیں چاہتا تھا وہ مجھ سے بدگمان ہوں، لیکن مجھے ہمیشہ تمہاری فکر رہی۔ میں نے تمہیں بہن مانا ہی نہیں، بہن سمجھا بھی ہے۔ پھر آپ نے علی سے کیوں کہا کہ آپ مجھ سے شادی؟ اس ذلیل انسان نے یہ بھی بتا دیا تمہیں؟ ہر درجے کا بے وقوف انسان ہے وہ۔ عقل نام کی چیز نہیں ہے اس میں۔ یار، کوئی ایسے اتنا عقل سے پیدل؟ ہادی کی بات کو ملیحہ کی گھوری نے پوری نہیں ہونے دیا تھا۔ میرا مطلب ہے کہ وہ عقل مند ہے، پر کبھی کبھی ایسی حرکتیں کر دیتا ہے۔ خیر چھوڑو، وہ تمہیں بس ایک ضد میں چھوڑ رہا تھا پھپھو، اور میں نے یہ پلان بنایا تھا، اور دیکھو ٹھیک ویسا ہی ہوا۔ اس نے تم سے شادی، اور آپ کے پلان نے میرے کردار پر سوال نشان لگا دیا۔ ملیحہ کی بات پر وہ چپ ہوا تھا۔ مجھے اس چیز کا پچھتاوا ہے، پر اگر عالیحان تمہیں دیتا تو اس چیز کا مداوع میں نہیں کر پاتا۔ وہ میرا جگری دوست ہے، اس کی نس نس سے واقف ہے ہادی مرزا۔ اگر عالیحان دوبارہ اپنی محبت کو کھو دیتا تو ہادی مرزا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے دوست کو کھونا پڑتا۔ اس معاملے میں ہادی مرزا خود غرض بن گیا تھا۔ اس کی باتوں سے ملیحہ کو آج پہلی دفعہ اندازہ ہوا تھا کہ عالیحان کو کتنا چاہتا ہے۔ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ وہ تمہیں چاہتا ہے؟ ملیحہ نے اپنی گردن جھکائی تھی۔ وہ اس کی فکر کرتا تھا، زخم دیتا تھا، پر پھر مرہم بھی خود ہی رکھتا تھا، لیکن اس نے بدلے لینے کے لیے اس سے شادی کی، اس کے جذبات کے ساتھ کھیلا۔ یہ سب کیسے فراموش کر دیتی؟ وہ اس کی ساری باتیں کانٹوں سے زیادہ چبھتی تھی اسے۔ ایسا سلوک تو کوئی اپنی نوکرانی سے بھی نہیں کرتا جیسا وہ اس سے کرتا تھا۔ کھلونا تھی وہ اس کا، جسے جب چاہے استعمال کر کے پھینک دیتا۔
یہ کیسا پیار تھا اس کا؟ ملیحہ نے اپنی نم آنکھیں اٹھائی تھی. یہ داستان ہادی مرزا پڑھ سکتا ہے پر پڑھنا نہیں چاہتا تھا. وہ یہاں اپنے دوست کے لیے آیا تھا جو اپنی زندگی اپنے ہاتھوں سے خراب کر رہا تھا. وہ تمہاری پرواہ کرتا ہے پر ہادی ملیحہ کی آنکھوں میں اترتی نمی دیکھ تھوڑی دیر کے لیے چپ ہوا تھا. پھر ہادی نے اس کے ہاتھ کو آہستہ سے اپنے ہاتھ میں لیا. اسے لگتا ہے انکل کو تم نے مارا ہے. ملیحہ نے زور سے اپنی آنکھیں بند کی تھی. یہ الزام کیسے وہ اپنی ذات پر برداشت کرتی تھی یہ بس وہی جانتی تھی. لیکن ایک قاتل کہلانا بد کردار کہلانے سے بہتر تھا، بہت بہتر. وہ تمہیں اذیت دے کر خود پرسکون نہیں رہتا. وہ جتنی تمہیں عزت دیتا ہے اس سے ڈبل خود کو اذیت دیتا ہے. وہ ایسا نہیں تھا، حالات نے اسے ایسا بنا دیا ہے. اسے غلط نہیں سمجھو، اسے سچائی بتا دو ملی کہ تم نے نہیں مارا انکل کو. اپنے اندر کا ڈر ختم کر دو پلیز. نہیں. ملیحہ اس سے دور ہوئی تھی. میں نے مارا ہے انہیں، یہ سچ ہے. تم نے نہیں مارا ملیحہ انہیں. ہادی کی آواز بلند ہوئی تھی. میں نے کہا نا میں نے مارا ہے انہیں. اپنے ہاتھوں سے دھکا دیا تھا میں نے انہیں. ملیحہ آج پہلی دفعہ چیخی تھی. چیخنے سے تمہارا جھوٹ سچ میں بدل نہیں جائے گا. تمہیں ہر چیز کا خوف ہے، تم ہر چیز سے ڈرتی ہو. اس دنیا کو دیکھتے ہوئے تمہیں عرصہ بیت گیا ہے. حقیقت میں تم بہت بڑی بزدل ہو. تمہاری اس حالت کی ذمہ دار تم خود ہو. ملیحہ الیان آفریدی کوئی تمہیں مدد نہیں کر سکتا جب تک تم خود کی مدد نہیں کرو گی. ہم لوگ کب تک تمہارے لیے لڑتے رہیں گے؟ خود کے لیے لڑنا سیکھو. میں نے نہیں کہا کوئی میرے لیے بولے یا میری مدد کرے. مجھے کسی سے کوئی واسطہ نہیں ہے. آنسوؤں کی وجہ سے اس کی آواز میں نمی شامل ہو گئی تھی. گڑیا آئی ایم سوری. ہادی کو اپنے الفاظ کی سختی کا احساس ہوا تھا. مجھے کسی سے کچھ نہیں چاہیے. مجھے بس اس گھر میں رہنا ہے جب تک میری جان نہیں نکل جاتی. ملیحہ. ہادی تڑپ کر بولا تھا. ہاں ہوں میں بزدل. میں ساری چیزوں سے ڈرتی ہوں. میں اتنی بزدل ہوں کہ میرے سامنے میرے ماں باپ کو بے رحمی سے مار دیا گیا اور میں کچھ نہیں کر سکی. وہ چیختے ہوئے ہچکیوں سے رو رہی تھی. ملیحہ. ہادی نے تڑپ کر اسے خود میں بھینچا تھا. وہ میری وجہ سے مر گئے. ایسا نہیں ہے گڑیا، ایسا ہی ہے. میں نے ضد کی تھی باہر جانے کی. میں نے انہیں بولا تھا کہ مجھے باہر جانا ہے. اس رات ہم باہر نہ جاتے تو وہ اس کی شرٹ کو اپنی آنسوؤں سے بھگو رہی تھی. 4 سال کا غبار نکل رہا تھا. یہ سب قسمت میں تھا. تم ضد نہ بھی کرتی تو ان کی موت ایسی ہی لکھی تھی. بچے کیوں ہادی؟ اللہ مجھ سے پیار نہیں کرتے؟ انہوں نے مجھ سے سب چھین لیا. ایسے نہیں کہتے بچے، اللہ تم سے بہت پیار کرتا ہے. سب ملیحہ سے نفرت کرتے ہیں. نینا، آلے، دادو، وہ سب پاگل ہیں. ان کو نہیں پتا ملیحہ کتنی خاص ہے. ہادی اسے کسی بچے کی طرح بہلا رہا تھا. ملیحہ خاص نہیں ہے. ملیحہ ایک کوئلہ ہے. وہ ایک شو پیس ہے جسے جب چاہے کوئی توڑ دے. وہ چیخی تھی. ماما بابا میری وجہ سے اس رات بارش میں وہ ڈاکو انہوں نے بابا کو گولی. ہادی انہوں نے ماما کو چاقو ادھر بازو پر. پلیز چپ کر جاؤ میری گڑیا. ہادی وہ بابا انہوں نے مار دیا انہیں سب. اس دن مجھے کیوں نہیں مارا انہوں نے؟ ملی بس بچے، وہ مجھے مار دیتے تو آج مجھے یہاں ہچکیوں کی وجہ سے اس سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا. رو رو کر آنکھیں سرخ انگارہ بنی ہوئی تھی. ہادی کو ترس آیا تھا اس معصوم پر جس نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑ تھا پھر بھی وہ سب کی نفرت کا شکار بنی تھی. فون کی گھنٹی بجی تھی. ہادی نے اگنور کیا. ملیحہ ریلیکس گڑیا، ایسا کچھ نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا. فون مسلسل بج رہا تھا. الیان تم سے بہت پیار کرتا ہے. ہم سب تمہیں بہت چاہتے ہیں بچے. فون پھر سے بجا تھا. مجبوراً اس نے فون اٹھایا تھا. ہاں بولو. کیا میرا آنا ضروری ہے؟ ٹھیک ہے تم انہیں روکو میں آتا ہوں. گڑیا مجھے ابھی جانا ہے، ایک امپورٹنٹ میٹنگ ہے. پر میں نے جو سمجھایا ہے اسے ایک دفعہ سوچنا. خود کے لیے لڑنا سیکھو بچے، نہیں تو یہ دنیا تمہیں رون ڈالے گی. ہادی اس کے آنسو صاف کر اس کو دودھ کے ساتھ میڈیسن دیتا وہاں سے چلا گیا تھا. ملیحہ اداس نظروں سے بند دروازے کو دیکھ رہی تھی. اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ الیان کو سچ بتا سکتی. وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا. آخری کب تک سب اس کا ساتھ دیں گے؟ اسے اپنے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے تھا. وہ کب تک بزدلی والی زندگی گزارے گی؟ کب تک؟ ٹھیک رات 8:35 پر الیان گھر واپس آیا تھا. 2 دن سے اس نے لاریب سے کوئی بات نہیں کی تھی. ملیحہ کو بخار تھا. اسے اس کی پرواہ تھی پر پتہ نہیں کیوں وہ اب خود کو اس کا قصوروار سمجھ رہا تھا. ہال کا دروازہ کھلا تھا.
बाहर गार्ड रेडियो सेट कर रहा था, बार बार स्टेशन सेट करता था, कभी रेडियो को बजाता तो कभी इसकी तार को छेड़ता। आखिरकार स्टेशन सेट हुआ था और कोई बॉलीवुड का गाना लगा था। बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है ज़रूरी ये सवाल आए। कुसुम को इसने ख़ास हिदायत दी थी कि मलिहा का ख्याल रखे, बस अब मामा वापस आ जाए तो वो यहाँ से चला जाएगा। मलिहा से इस घर से दूर थक चुका था। इस सब से अब वो इससे बात करना चाहता था, लेकिन इसमें हिम्मत नहीं थी इसका सामना करने की। वो दिन कितने अच्छे थे जो इसने मलिहा की संगत में गुजारे थे। इसकी मासूम बातें, इसका कभी डरना कभी शर्माना। जिस दिन ऐसा हुआ ना, इस दिन मलिहा टूट जाएगी। मैंने इसका भरम तोड़ दिया। तेरी नज़दीकियों की खुशी बेहिसाब थी, हिस्से में फासले भी मेरे बेमिसाल आए। इसने बेबसी से अपना सर दबाया था। ये सर दर्द तो जैसे अब रूटीन का हिस्सा बन गया था। इसने एक नज़र ऊपर अपने कमरे की तरफ डाली थी जहाँ दरवाज़ा बंद था, पर लाइट्स ऑन थी। दिल ने इसे देखने की हसरत की थी। मैं जो तुमसे दूर हूँ, क्यों दूर मैं रहूँ, तेरा गुरूर हूँ। आ तो फासला मिटा तो ख्वाब सा मिला, क्यों ख्वाब तू तोड़ दूँ। काश तुम इस तरह से मेरी ज़िंदगी में ना आई होती, काश मैं माजी भूल सकता। बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों जुदाई दे गया तो ये सवाल आई। प्लीज़ एक दफ़ा कह दो तुमने नहीं किया वो सब, चाहे झूठ बोल दो लेकिन यूं चुप ना रहो। मैं थक गया हूँ खुद से, मुझे थाम लो। तुम्हें अजियत देकर मुझे सुकून नहीं मिलता। आंसू बहुत खामोशी से इसके बंद पलकों पर जमा हो रहे थे। थोड़ा सा मैं खफा हो गया अपने आप से, थोड़ा सा तुझ पर भी बेवजह ही मलाल आए। मैंने क्या है, सब मैंने मारा है अंकल को। इसका अकरारनामा कैसे भूल जाएगा वो। प्लीज़ आलिहान, आप कह दीजिए ये मजाक है, आप मजाक कर रहे हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते। शादी की पहली रात कैसे इसने इसे धुतकारा था, फिर खुद सारी रात अजियत में रहा था। तुम्हारे आंसू मेरे दिल पर गिरते हैं जाना, वो तसव्वुर में इससे मुखातिब था। है ये तड़पन, है ये उलझन, कैसे जी लूँ बिना तेरे। मेरी अब सबसे है अनबन, बनते क्यों ये खुदा मेरे। साहब, वो जो मेहमान आए हैं, इन्होंने मलिया बेबी से खाना बनवाया। वो इनसे ऊंची आवाज़ में बात कर रही थी। इनका हाथ जल गया था। इन्होंने मुझे आपको बताने से मना किया था। कुलसुम की बातें इसके जहन में घूम रही थी। मान लो कि आलिहान आफरीदी को अपने बाप की कातला से प्यार हो गया है। मान लो कि आलिहान आफरीदी बेवफा है, तो क्या वाकई आलिहान आफरीदी को मलिया आलिहान आफरीदी से मोहब्बत हो गई थी। आंसू खामोशी से गिर रहे थे, पर इस एतराफ़ पर न जाने क्यों लब मुस्कुराए थे। बंद आंखों के सामने इसका हंसता मुस्कुराता चेहरा आया था। हर तरफ हरियाली थी, खूबसूरत पहाड़ों के दरमियान कितनी प्यारी नदी बह रही थी। वो पानी में पत्थर फेंकती खुश हो रही थी। आलियान इसके करीब पहुंचा था, एकदम से वो वापस मुड़ी थी, पर हाथों के प्याले में रखा पानी इस पर फेंका था। और फिर वो हंसी थी। वो बहुत कम हंसती थी, और इसकी हंसी की जल तरंग जैसे इस पास फूल खिला देती थी। वो इसके करीब आ रही थी, सफ़ेद कलर की फ्रॉक पहने, सर पर ताज लगाए, हाथों में फूलों का गुलदस्ता पकड़े। आलियान इसके पास पहुंचा था। वो इससे दूर हुई थी। वो बेचैन हुआ था। आलियान, इसने कितने प्यार से इसे पुकारा था। मुझे पकड़े आली। वो खिलखिलाती गोल गोल घूमती, एकदम से इसकी नज़रों से ओझल हुई थी। आप मुझे नहीं पकड़ सकते, मैं आपकी पहुंच से दूर हूँ। आलियान को इसकी आवाज़ दूर से आती मालूम हुई थी। इसकी बेचैनी बढ़ रही थी। मिली, वापस आओ। पर वो कहीं नहीं थी। मिली, हाँ वापस आओ, देखो मैं हार गया हूँ, जाना लौट आओ। अलियान की आवाज़ गहरी खाई में जाकर वापस आ रही थी। जाना। वो माही बेआब की तरह तड़प रहा था। अलिहान, अचानक इसकी आवाज़ पीछे से आई थी। मलिहा, अलिया ने शिद्दत से इसे खुद में भींचा था। कहाँ चली गई थी तुम? मुझे जाना है अली। वो इससे दूर हुई थी। मिली, तुम्हें मेरे पास रहना है। देखिए, मेरे हाथ जख्मी हो गए हैं। मैं आपके लिए फूल लाई थी, पर इनमें कांटे थे। वो अब रो रही थी। मेरे पाँव जख्मी हो गए हैं अली। मिली, मेरी जान वापस आओ। मैं नहीं आऊँगी। अलिहान आफरीदी को तुमसे इश्क है, जाना लौट आओ, नहीं तो मैं मर जाऊँगा। वो चीखता रहा था, पर इसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। वो रोती हुई इससे दूर जा रही थी। मलिहा, अलिहान एकदम नींद से जागा था।
मंजर बदला था, हाल में अंधेरा था, बाहर से ठंडी हवाएं आ रही थी, ऊपर कमरे में इसकी लाइट्स अब तक जल रही थी। क्या ये ख्वाब था? वो मुझ पर इतना हावी हो गई है कि मेरे ख्वाबों में भी आने लगी है। गाने के बोलों ने इसकी तवज्जो खींची थी। वो बाहर की तरफ बढ़ा था। आजमा ले, रूठता नहीं, फासलों से हौसला ये टूटता नहीं। ना है वो बेवफा और ना मैं हूँ बेवफा, वो मेरी आदतों की तरह छूटता नहीं। चौकीदार अपने मालिक को देखते जल्दी से अपनी कुर्सी से उठा था। वो साहब जी, मैं खाना खा। चौकीदार ने खाने के ट्रे को दूर करके रेडियो बंद किया था। गाना अच्छा था, बंद क्यों कर दिया? मालिक के सवाल पर चौकीदार का मुंह ही खुला था। शायद वो इस पर तंज कर रहा था। चौकीदार ने यही समझा था। माफ़ कर दे साहब जी, मैं बस ऐसे ही। वो खाना खा लिया तुमने? अब गेट पर चले जाओ। अलियान का रवैया फौरी बदला था। वो कैसे बहकी बहकी बातें कर रहा था। दरवाज़ा बंद करके वो अंदर आया था। कुलसुम, एक कप कॉफ़ी बना दो। वो किचन में कुलसुम को ढूंढते आया था, पर वहाँ तो इसका नाम वो निशान भी मौजूद नहीं था। मैं बना देती हूँ कॉफ़ी। लारेब की आवाज़ पर वो लब भींचा था। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, कुलसुम बना देगी। पर वो तो सुबह की अपने घर चली गई है। क्या मतलब, घर क्यों चली गई है? अलियान इसको खास हिदायत देकर गया था कि वो मलिया के पास रहे। पिछले 2 दिनों से कुलसुम रात को भी इधर ही रुक रही थी। अलियान का कहना था कि जब तक गुल बेगम वापस नहीं आ जाती वो मलिया के पास ही रहे। वो सुबह हादी आया था तो मलिया ने इसे भेज दिया। लारेब कॉफ़ी का सामान निकालती बोली थी। हादी के नाम पर आलियान ने मुठ्ठियाँ भेजी थी। तुमसे मुलाकात हुई इसकी? आलियान पता नहीं इससे क्या पूछना चाह रहा था। नहीं, वो सीधा मलिया के कमरे में चला गया था। आलिया की आंखें सुर्ख हो रही थी, पर वो लारेब के सामने जाहिर नहीं करना चाहता था। कब कब आया था वो? हैरत है, तुम क्यों इतनी तशवीश कर रहे हो? बेफिक्र रहो, मेरी इससे कोई बात नहीं हुई, ना मैं इसके सामने आई। वो सीधा मलिया के पास गया और कुछ घंटे बाद वापस चला गया। लारेब जैसे जैसे बता रही थी वैसे वैसे आलियान के माथे पर बल पड़ रहे थे। ये लो कॉफ़ी। लारेब कॉफ़ी का कप टेबल पर रखते अपने रूम में चली गई थी। आलियान ने इसके जाने के बाद किसी को फ़ोन मिलाया था। रशीद, कुलसुम से बात करवाओ मेरी। तुम घर से क्यों चली गई? वो जी, मलिहा जी ने बोला था जाने के लिए। स्पीकर से उभरने वाली आवाज़ पर आलियान ने जब्त किया था। क्यों? वो जी, हादी साहब आ गए थे, इन्होंने कहा कि मैं चली जाऊं। अलियान ने गुस्से से फ़ोन बंद किया था और कॉफ़ी का भाप उड़ाता कप उठाकर ज़मीन पर पटका था। ये तुमने अच्छा नहीं किया हादी मिर्ज़ा। अपनी कनपट्टी से हिलाता वो अपने कमरे की तरफ बढ़ा था, जहाँ वो सोफे पर अपने मुंह तक ब्लैंकेट ओढ़े सो रही थी। अलियान ने आगे बढ़कर ब्लैंकेट समेत इसे बाहों में भरा था। मलिहा कच्ची नींद से जागी थी। अलियान ने आराम से इसे बेड पर लेटाया था। मलिहा की आंखों में वाज़ेह लर्जिश थी। वो समझ चुका था वो सोने की एक्टिंग कर रही है। मलिहा। अलियान ने इसके चेहरे पर आए बालों को आराम से पीछे किया था। इसके चेहरे के रंग बदले थे, पर वो हुनूस आंखें बंद किए लेटी थी। मलिहा। अलियान ने इसके चेहरे पर आए बालों को आराम से पीछे किया था। मलिहा के चेहरे के रंग बदले थे, पर वो हुनूस आंखें बंद किए लेटी थी। मलिहा। मुझे पता है तुम जाग रही हो। इसके कान के पास अपने लब रखता वो इसका दिल धड़का गया था। ज जाना, क्या आज हादी यहाँ आया था? इसके आंसुओं को साफ करता वो सर्द लहजे में बोला था। नहीं। इसने नफ़ी में सर हिलाया था। अलियान ने अपनी आंखें ज़ोर से बंद की थी। मलिहा इससे झूठ बोल रही थी, पर क्यों? सो जाओ। इस पर ब्लैंकेट दुरुस्त करता वो बालकनी में चला गया था। वो इससे झूठ नहीं बोलना चाहती थी, पर वो डर गई थी कहीं आलियान गुस्से में आकर आई एम सॉरी अली। क्यों मलिहा, तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला? वो सिगरेट पर सिगरेट पी रहा था। इसके कंधे पर किसी के शिद्दत भरे लम्स की वजह से निशान पड़ गए थे। इसने मलिहा के कंधे पर कुछ निशान देखे थे। वो निशान